राय करेंगे, पहली शर्त ये रहेगी जो दोनों बात करेंगे अपने अपनी जमात के मातहत रह के बात करेंगे, ठीक है ना। और दूसरा शर्त ये होगा कि हम जब बात करेंगे उसूल से, यानी पहले अपना मनहज और माकस पेश किया जाएगा, फिर मुद्दई अपना दावा पेश करेगा, आप चाहे उस पर तनकीहात कर सकते हैं, फिर मुद्दा अहले जवाब दावा पेश करेगा, फिर उस पर तनकीहात हो सकता, उसके बाद दलील दिया जाएगा, ठीक है ना। तीसरी बात इल्म और अदब के दायरे में बात होगी, और चौथी बात एक टाइम मुतय्यन रह के बात होगी, और पांचवी शर्त ये होगी कि हमारा जो ये, चलिए बस चार ही शर्त रहते हैं, ये पांचवी ये शर्त रहते हैं कि मौजू से हट के बात नहीं होगी दूसरी, ठीक है ना। बस ये बिल्कुल। पांच। आपको कुछ बोलना है? नहीं, मुझे कुछ नहीं बोलना है। ठीक है, इसमें मुद्दई मैं हूँ तो मैं अपना दावा पेश कर देता हूँ कि ठीक हम है। अम्बिया औलिया की मदद को हम मुबह मानते हैं, यानी करे तो जायज़, ना करे तो वो भी जायज़ है, ठीक है ना। हम नहीं इसको मुस्तहब मानते हैं, ना ही हम इसको फर्ज मानते हैं, नहीं भाई, हम इसको एक मुबह अमल मानते हैं कि करे तो वो जायज़ है, ना करे तो जायज़ है, ठीक है ना। ये हमारा दावा हो गया। यानी आपके नजदीक ये दिन नहीं है। नहीं, दीन में नहीं है, वो मैंने क्या बोली है, अगर कोई मदद मांगे वो भी जायज़ है, अगर कोई ना भी मदद मांगे तो वो भी जायज़ है, ये एक मुबह अमल हो गया, ठीक ना। मुबा मुबा तो यानी गैर शरई में भी होता है, शरीयत के बगैर भी होते हैं वो मुबा काम। यानी आप एक काम करें जो शरीयत में ना मना हो, ना उसका जिक्र हो, तो वो मुबा कहलाता है, वो ना हराम हो, ठीक है ना। तो ये काम सवाब की नियत से कोई नहीं करता, और आप गैरुल्लाह से नबी औलिया को पुकारते हैं, तो ये इसमें नेकी नहीं रहता, आपके बकौल इसमें कोई नेकी नहीं रहता, ठीक। नहीं, नेकी तो वो होता है जैसे हम कोई मुस्तहब अमल कर रहे हैं तो उसमें हम करेंगे तो नेकी मिलेगा, और नहीं करेंगे तो उसमें गुनाह नहीं मिलेगा। हम इसको ये मानते हैं करेगा तो वो भी जायज़ है, और ना करेगा वो भी जायज़, क्योंकि हम इस पे हुक्म नहीं लगाते। अगर कोई बोले कि हम इस्तियानत नहीं करते, तो हम उसको ये नहीं बोलते कि तुम मुशरिक हो गए या तुम हराम काम कर रहे हो, ना, हम कोई हुक्म नहीं लगाते, ठीक है ना। अगर किसी का मन हो तो इस्तियानत कर सकता है, किसी से मदद मांग सकता है, अगर ना हो तो वो भी जायज़ है, करे तो वो भी जायज़ है। ये हमारा मुख्तसर हो गया दावा। अगर आपको नहीं है तो आप अपना जवाब दावा पेश कर दे कि आप क्या मानते हैं, वाह हुक्म। मैं तो वही कह रहा था, ये आपके नज़दीक जो दावा है आपका, जो कि अगर किसी नबी औलिया को किसी ने पुकारा तो वो हराम भी नहीं है और उसमें सवाब भी नहीं है, तो बगैर सवाब के काम एक यानी सेंस है, या ऐसी इंसान कर सकता है या पागल कर सकता है। और दूसरा बात तो ये है कि जो दीन में नहीं है वो बिदत है हाँ, ठीक है, ये हमारे। मतलब ये आप ये बोल रहे हैं कि अगर किसी में काम में सवाब ना तो वो कैसे, यानी आप जब किसी को मदद की जरूरत हो तो वो अपने माँ बाप से मदद मांग ले, तो वो मदद मांगना उसके लिए सवाब का काम नहीं है, तो यानी वो पागल हो गया आपके बकौल। मदद कौन मांगते हैं? दुआ वाली इबादत, दुआ एक इबादत है, ठीक है। नहीं, अभी तो दुआ अल वादा पे तो बातें, अभी आप मेरे दावे पे बोल रहे हैं कि यानी कि सवाब नहीं है तो वो ऐसा शख्स पागल हो गया या कोई अच्छा काम करता है, यानी जब आपको कोई ये मुसीबत पेश आई, आपने अपने वालिद साहब से मदद मांग लिया और उससे तो आपको कोई नेकी मिली नहीं कि आपने मदद मांगा, तो ठीक ना, तो आप पागल हो गए। आपके जो उसूल अभी बनाए आपने, फिर आप क्या, आपके ऊपर ये हुक्म लगेगा कि आपने पागल हो गया इसलिए अपने आप वालिद से मदद मांगे? हाँ, इसका जवाब मैं देता हूँ। आ, हमारे नज़दीक जो दुआ है वो एक इबादत है, ठीक है। तिरमिजी की हदीस नंबर 3372, दुआ हुआ इबादत, दुआ एक इबादत है। तो अभी दलील ना पेश करें ना, अभी आप जवाब दावा भी पेश हाँ, ना किए, वही फिर आप वही दलील पेश भी कर पेश रहा कर हूँ, रहे हैं। वही नहीं, मैं आप कर रहा अपने जवाब दावा पेश कर दें, हाँ। हूँ, वही मैं पेश करता हूँ, वही पेश कर रहा हूँ। ठीक, सुनिए। तो दुआ एक इबादत है, और तौहीद की तीन किस्म है: तौहीद रुबूबियत, तौहीद उलूहियत, तौहीद अस्मा व सिफात। और जो व्यक्ति तौहीद रुबूबियत का इकरार करता है, उसके साथ साथ अल्लाह के सिवा किसी और को पुकारते हैं, तो यानी गैरुल्लाह को पुकारना, पुकारने का मतलब क्या? दुआ करना, दुआ करना, ये हमारे नज़दीक शिरक है। और क्यों शिरक है? क्योंकि दुआ एक इबादत है, और इबादत सिर्फ अल्लाह की होती है, गैरुल्लाह की इबादत नहीं होती। जो गैरुल्लाह की इबादत करते हैं वो गैरुल्लाह की इबादत हम शिरक कहते हैं, आप भी कहते हैं, ठीक। आप ये कहते हैं कि गैरुल्लाह की इबादत शिरक नहीं है, आप ये कहते हैं, और क्या दुआ इबादत नहीं है? आप बात करें। चलिए अब मैं बोलूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात आपने ये वो तिरमिज़ी की हदीस पढ़ी, तिरमिज़ी की हदीस आप बेशक हम ये मानते हैं कि दुआ इबादत है, लेकिन कब हर जगह दुआ इबादत नहीं होते, लेकिन जब ये दलील की बारी आई तब हम पेश करके, फिर उस हदीस में एक रावी है इमाम अहमद, जहाँ वो अन से रिवायत करे, ठीक है ना।
تو ابھی دلیل پیش کرنے کی آپ کی باری نہیں تھی، آپ کو چاہیے تھا کہ اپنا دعویٰ پیش کرے، لیکن دلیل پیش کی کوئی نہ. آپ نے بولا کہ دعا عبادت ہے، یعنی پکار عبادت ہے. آپ نے مطلقاً کہہ دیا کہ پکار عبادت ہے. دعا کا مطلب ہوتا ہے پکار، یعنی آپ اپنے ماں باپ کو پکاریں گے وہ بھی دعا ہو گئی. تو آپ کے بقول آپ نے اپنے ماں باپ کی یہ عبادت کے لیے، تو آپ نے تو ہر ایک مسلمان ہر ایک انسان کبھی نہ کبھی اپنے ماں باپ کو یا کسی نہ ہر ایک کسی کو پکارتا. تو آپ کے یہ جو آپ نے یہ اپنا دعویٰ بتایا، اس سے تو ہر ایک انسان مشرک ہو گیا نا، کیونکہ دعا کا مطلب ہی ہوتا ہے عبادت. آپ کے بقول ہر دعا عبادت ہے. تو عبادت میں تو نہ ہی ظاہر، نہ ہی غیب، نہ ہی مردہ، نہ ہی زندہ، کسی کی تخصیص نہیں ہے نا. اگر آپ چاہے مردے کی کرے یا زندوں کی کرے یا غیب میں کرے یا ظاہری میں کرے، اگر آپ غیر اللہ کی عبادت کرے تو آپ مشرک ہے. تو آپ نے بولا کہ یہ دعا جو ہے یعنی پکار عبادت، آپ نے مطلقاً کہا. تو آپ اپنے ماں باپ کو بھی پکاریں گے وہ بھی عبادت ہوگی آپ کے اصول سے، پھر آپ تو مشرک ثابت ہو گئیں گے نا. پھر جواب دے اس کا. رکیے ذرا. ٹھیک ہے. ہلو. جی بھائی ہاں بولیے. بولتا ہوں ابھی. ہاں اوکے. اچھا، آپ نے کہا کہ اس حدیث میں اعمش مدلس ہے، ٹھیک. تو حدیث میں اعمش مدلس ضرور ہے، لیکن ابو داؤد 1479 نمبر حدیث پڑھیں گے تو وہاں پر حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبہ عن منصور عن زر عن یساوی حضرامی، یہ متوات آ گئے ہیں، ٹھیک. تو یہی بات ہے الحمدللہ. تو یہ ثابت ہو گیا صحیح. آپ کی جو اپنے تنقید کی اس کو ہم نے الحمدللہ رد کر دیا. بات دوسری ہے کہ آپ نے کہا کہ اگر ہم ہمارا باپ ماں کو پکارتے ہیں، ماں پانی لے آؤ، یہ بھی شرک ہو گیا. ٹھیک نہیں بھائی، پکارنا ما تحت الاسباب ما فوق الاسباب میں فرق ہوتی ہے. جیسے کہ آپ یہ 3 کنڈیشن ہوتی ہے، ٹھیک ہے. حی حاضر اور یقدر علی، اور وہ باحیات ہو اور وہ زندہ ہو، یعنی باحیات ہو، یعنی وہ زندہ حاضر اور ہو، جی حاضر ہو، اور وہ قادر ہو. ٹھیک، یہ 3 قادر اور کنڈیشن. قادر یعنی مطلب اس کے پاس اتنا پاور ہو کہ وہ چیز کر سکے، ہے نا. ہاں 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 جی ٹھیک ہے. جی. کچھ اگر یہ تینوں میں انسان، سے ایک چیز بھی کسی کے پاس نہیں رہا تو وہ اگر اس سے مدد مانگے تو وہ کافر ہو جائے گا، ہے نا. یہ 3 چیز شرط ہے. بالکل بالکل میں اس کو ٹھیک. عرض کر دیں گا کون کافر ہوگا کون نہیں ہوگا. ٹھیک. میرا یہ موبائل یار میں چینج کیا تھا تو جو میں نے اعتراض کیا اس کا جواب دینا کہ ہاں میں آپ نے بولا دعا عبادت ہے، تو عبادت میں تو زندے مردے کی قید نہیں ہے نا. یہ میں بولوں بسم اللہ میں کروں؟ نہیں، آپ کا کوئی کوشچن ہے تو کرے پہلے، اس کے چلے بعد میں آپ بات کرتا ہوں. کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، نہیں، بسم آپ کا اللہ کوئی الرحمن ایسا الرحیم. کوشچن ہے جو میں نے آنسر نہیں دیا، وہ کوشچن ہے. ہاں وہی ابھی جو آپ نے بولا اس سے بھی تھوڑا تنقید کروں گا. سب سے پہلے میں نے بولا کہ ہاں ہم دعا کو عبادت مانتے ہیں، ٹھیک نا، لیکن ہر دعا عبادت ہے یہ نہیں مانتے ہیں، ٹھیک نا. میں نے تو حدیث تو پھر آپ نے یہ بولا کہ امام احمد کی تخصیص ثابت ہے، تو وہ تو ہم بھی مانتے ہیں نا. میں نے تو آپ کی تمیزی پیش کیا، اس میں بولے کہ امام احمد مدلس ہے. اور دوسری بات آپ نے میرے یہ سوال کا جواب نہیں دیا کہ عبادت میں تو مردے زندے کا قید نہیں ہے نا. آپ نے تو مطلقاً حدیث میں بھی آیا دعا اور عبادت کہ دعا عبادت، دعا کا مطلب ہی ہوتا ہے پکار. تو اگر آپ اپنے ماں باپ کو بھی پکاریں گے تو وہ بھی تو دعا ہوا نا، ٹھیک ہے. تو وہ بھی دعا ہو تو آپ کے بقول وہ بھی صرف ہو جائے گا. اپنے ماں باپ کو پکارنا بھی صرف ہو جائے گا، اس کا بھی جواب دینا. اور ابھی آپ نے ایک مطلب چول ماری ہے کہ یہاں 3 چیز شرط ہونا چاہیے، حاضر قادر ناظر. تو یہ آپ کو کسی قرآن کی آیت سے یا حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آنا پڑے گا. میرا یہ تنقید، آپ نے بولا قادر ہو یعنی 3 چیز شرط، 3 چیز میں سے نہ ہو، ایک بھی نہ ہو تو وہ مطلب شرک ہو جاتا ہے. اگر میں ایک بچہ ہے جو اندھا ہے، بہرا ہے نہ، وہ اس چیز پہ قادر نہیں ہوگا میرا مدد کر سکے. میں نے اس بچے سے مدد مانگی ہے، بابو مجھے پانی دے دو، پانی دے دو، پانی دے دو، میں نے مدد مانگا، اس چیز پہ وہ قادر ہی نہیں ہے. تو آپ کا یہ جو اصول ہے 3 چیز، اس پہ تو ایک چیز گھٹ گیا تو وہ تم شرک ہو گیا نا. میں نے مدد مانگ لیا، آپ کے بغیر کسی چیز کا قادر نہیں ہے، ایک بچہ وہ قادر نہیں ہے مدد کرنے، میں نے اس سے مدد مانگ لیا، تو پھر کیا بقول آپ کے بقول میں مشرک ہو گیا معاذ اللہ. چلے بتائیے اب اس کا بھی جواب دیں. بات یہی ہے، آپ دعا کو عبادت مانتے ہیں یا نہیں مانتے. آپ نے کہا کہ ہم نے دعا کو عبادت مانا، تو جب آپ کے میرا بات آ رہا ہے، جب آپ نے دعا کو ایک عبادت مانا ہے
تو اس میں کوئی اختلاف باقی نہیں رہ جاتا، کیونکہ دعا ایک عبادت ہے۔ اور تو وہی تو میں بھی بول رہا ہوں، دعا اگر عبادت ہے تو اپنے ماں باپ کو بھی دعا کریں گے یعنی پکاریں گے، تو وہ بھی تو عبادت ہوا نا آپ کے بقول، تو وہ بھی اپنے ماں باپ کو پکارنے والا بھی شرک کر رہا ہے نا آپ کے بقول۔ چلے جواب دے۔ میں اس کا جواب میں دوں گا، آہستہ آہستہ آئے گا، ٹینشن نہیں لینے کا، ٹھیک ہے؟ پہلے سنیں آپ کا تو یہ اعتراض ہے، وہ جو دعا ہے، آپ نے توحید کی 3 قسم ہے، آپ نے اس کا وضاحت نہیں کی ہے۔ توحید کسے کہتے ہیں آپ کے نزدیک؟ توحید الوہیات میں شرک کسے کہتے ہیں؟ توحید ربوبیت میں شرک کسے کہتے ہیں؟ پہلے توحید کو کلیئر کریں نا، توحید کیا تھے، کس کو ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس کے بعد بات کریں۔ ایک دعا ایک عبادت ہے۔ وقال ربکم ادعونی استجب لکم، اللہ نے کہا کہ اے میرے بندو مجھ سے دعا کرو، ادعونی مجھ سے پکارو، ربکم استجب لکم میں آپ کی پکار سنوں گا، یعنی آنسر دوں گا۔ سورہ مومن کی 60 نمبر آیت۔ تو کیا قرآن سے کہاں پر بھی یہ ثابت ہے کہ اللہ نے کہا کہ اے میرے بندو نبی کو پکارو، صالح کو پکارو؟ ذکر ہے؟ آپ دکھا پائیں گے؟ نہیں ہے۔ ہو گیا آپ کا؟ جی ہو گیا، لیکن آپ کو میں بات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھائی نے اب تک میرے ایک بھی سوال ہے جو میں نے اس کے دعویٰ پہ تنقیات کیا ابھی تک نہیں آیا۔ اس نے بولا کہ دعا عبادت ہے، میں نے بولا کہ ہاں دعا عبادت، لیکن ہر دعا عبادت نہیں، میں نے بولا ہر ایک دعا عبادت۔ آپ کے بقول ہر ایک دعا، آپ نے بولا جب دعا کو عبادت ہی مان لیا تو اس پہ دوسرا تصویر باقی ہی نہیں رہا، کچھ اس کال باقی ہی نہیں رہا۔ تو میں بھی تو آپ کے اصول سے یہی بول رہا ہوں نا، جب آپ نے دعا کو مطلقاً عبادت مان لیا کہ ہر ایک دعا عبادت ہے، اور دعا کا مطلب یہ ہوتا ہے، آپ نے خود بولا کہ پکار، یعنی آپ نے فرما دیا کہ ہر پکار عبادت ہے، تو اگر آپ زندے کو بھی پکارے تو وہ بھی تو دعا ہوئی نا، وہ بھی تو عبادت ہوگی۔ تو آپ کے بقول آپ کے جو دعویٰ آپ نے کیا تو ہر ایک انسان مشرک ہو گیا، ہر ایک مسلمان مشرک ہو، کیونکہ کبھی نہ کبھی کیا بنا پکار کے بنا کسی مدد کے دنیا میں رہ ہی نہیں سکتا، اسے تو بولے اسباب کی دنیا۔ تو آپ کے بقول آپ کی یہ جو دعویٰ پیش کیا تو اس سے تو ثابت ہو گیا نا کہ ہر ایک انسان مشرک ہے۔ تو اس کا آپ نے جواب نہیں، دوسرا آپ نے بولا حاضر ناظر قادر ہونا چاہیے، اس پہ آپ نے کوئی بھی دلیل، ابھی دلیل بھی نہ پیش کرے، ابھی میں دلیل بھی نہیں مانگ رہا، لیکن ابھی جو میں نے اس پہ تنقیات کیا کہ ایک بچہ اس چیز پہ قادر نہیں ہے، ٹھیک نا، کہ وہ مدد کر سکے، ابھی وہ برتھ ہوا، اس کا جنم ہوا، وہ بیچارہ نہیں سن سکتا نہیں دیکھ سکتا، میں اس سے مدد مانگ رہا ہوں کہ اے بابو میرے کو یہ دے دو، یہ دے دو، کھانا اس سے لا کے میرے کو دے دو، یا ایک گلاس پانی دے دو، لیکن اس چیز پہ وہ قادر نہیں ہے، ٹھیک نا، اس کے پاس اتنا پاور نہیں ہے۔ تو آپ کے اس اصول سے جو آپ نے بولا یہ 3 چیز ہونا چاہیے، اس میں 3 چیز میں ایک چیز گھٹ گیا، تو آپ کے یہ جو دعویٰ پیش کیا تو اس سے تو مشرک ثابت ہو جائے گا نا، تو ہاں نہ بولے نا کہ یہ مشرک ہو گیا۔ چلیے جواب دیں، ہاں، جواب دے، ابھی ادھر ادھر کی بات نہ کرے، پہلے یہ دونوں کا جواب دے۔ مشرک تب ہوگا جب یہ اس کو اس میں دعا کرے گا، ٹھیک ہے؟ تو دعا کا مطلب یہ تو ہوتا ہے نا پکار، جب میں اس کو پکارا تو وہ دعا ہی ہوا نا بھائی۔ دعا کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ پکار، ہم چاہے کسی کو بھی پکارے وہ دعا ہی ہوگا نا۔ بالکل چلے بالکل، میں جواب آپ دے، تو کو پھر آپ یہ کیوں بولے کہ دعا کر رہی ہے، دعا ہی تو کر رہے ہیں اس کو نا، میں آپ کو پکار رہا ہوں تو میں آپ کو دعا کر رہا ہوں۔ میں آپ کی غلط فہمی کو میں زائل کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ سنو پہلے، 3 طرح کے لوگ انبیاء اور اولیاء کو مدد مانگتے ہیں۔ کتنی طرح کے لوگ؟ 3 طرح کے لوگ، جیسے آپ، اللہ کی عطا سے انبیاء اولیاء مددگار ہے، ڈائریکٹ انبیاء اولیاء مددگار ہے، وسیلہ کے ذریعے اللہ کی مدد مانگنا۔ تو دعویٰ نمبر 2 اور 1 میں، جیسے کہ 2 اور 1 جو دعویٰ ہے، 2 اور 1 میں نہ جو میں نے اس کال کیا آپ کے دعوے تو اس کا جواب دینا، آپ کیا ادھر ادھر کیوں ہوا بات کر رہے ہیں؟ بھائی؟ میں آپ کو سب آپ میرے بھائی ہوتے نا، آپ ادھر ادھر جا رہے کہ آپ یہ بولتے ہیں کہ اللہ کی عطا سے مدد کرتا ہے یا ڈائریکٹ مدد کرتا ہے وسیلہ سے، یہ سب کیا بھی جو میں نے آپ کا دعویٰ پہ اس کال کیا اس کا جواب دینا۔ ٹھیک ہے بھائی، وہی جواب دے رہا ہوں، آپ ہاں بولنے نہیں جواب دے، دے رہے، بولنے دو، یہ 3 ٹن ہو گیا آپ کا، آپ ابھی سے تک بہت جواب دن نہیں دیا۔ بعد ہو رہا ہے، شانتی سے بولنے دو، ٹھیک ہے؟ میرا بارش بھی ہو موبائل رہا ریسیٹ ہو گیا تھا، سارا کچھ ڈیلیٹ ہو گیا تھا اسی لیے۔ ہے، نمبر ڈیلیٹ ہو گیا؟ نہیں موبائل ریسیٹ ہو گیا تھا۔ ٹھیک ہے، کوئی بات۔ دیکھو، دعا کا مطلب کیا ہے نا؟ دعا کا مطلب آتا ہے پکارنا، بلانا، مانگنا، سوال کرنا، یہ سب ETC ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو دعا کے معنی بلانا ہوتا ہے۔ کیسے؟ لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کا دعاء بعضکم بعضا، سورہ نور کے آیت نمبر 63 میں، 64 ہاں جو یہ ہے 63 یا 64 میں ہوگا شاید، تو اس میں کیا ہے کہ نبی کے بلانے کو ایسے نہ جانو جیسے کہ دوسروں کو بلاتے ہو، یعنی نبی کو جیسے دوسروں کو بلاتے ہو، نبی سے ویسے نہ بلاؤ۔ اس آیت میں دعا کا لفظ آیا ہے، تو اس آیت میں بھی دعا کا لفظ آیا ہے۔ تو بھائی آپ میری دلیل کو آپ خود پیش آپ کیجیے۔ فیصل خان صاحب، آپ تھوڑا میوٹ رکھے، تحمل رکھے، بات انشاءاللہ آپ کے
رد ہو رہی ہے. سنیں، لیکن یہاں دعا کا مطلب مدد مانگنا نہیں ہے، پکارنے میں نہیں آیا بلکہ بلانے میں آیا ہے. کیا ہے؟ دعا ہے. دعا کا معنی بلانا بھی آتا ہے، مانگنا بھی آتا ہے. تو وبھن آتا ہے، ٹھیک ہے، وبھن آیت میں یہ دعا کا معنی آتا ہے، دعا آتا ہے وبھن، یعنی اس کا میننگ دیتا ہے، یعنی اس کا سیاق میں بتاتا ہے کہ یہاں پر بلانا میں آیا ہے یا پکارنا میں یا مانگنا میں یا عبادت کے معنی میں آیا ہے. ٹھیک ہے، میں اس کا وضاحت کر دیتا ہوں. یہاں پر تو دعا کا لفظ عبادت نہیں مانا جائے گا، کیونکہ یہاں پر پکارنے میں یعنی بلانے میں آیا ہے، بلانے میں. اور کہا میں آیا ہے. دیکھیے میں قرآن سے فرما دیتا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے نا. اور ایک آیا ہے، زکریا نے اپنے رب سے دعا مانگی، عرض کیا کہ اے میرے رب، مجھے اپنی بارگاہ سے پاکیزہ اولاد عطا فرما، بے شک تو ہی دعا سننے والا ہے. اس کا ریفرنس ہے سورہ عمران کی 38 نمبر آیت. اس کا عربی آیت ہے، هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ٹھیک ہے، یہاں بھی لفظ دعا استعمال ہوا ہے، لیکن یہاں اللہ سے مانگا جا رہا ہے، لیکن دعا کا معنی عبادت ہی ہوگی. دعا کا معنی یہاں پر عبادت کے معنی میں آیا ہے، کیونکہ یہاں زکریا علیہ السلام نے غائب میں اللہ کو پکارا. کہ کیا میں پکارا؟ غائب میں. تو آپ کا مطالبہ یہی تھا کہ غائب میں کس کو پکارنا چاہیے؟ یہاں غائب میں اللہ کو پکارنا چاہیے. اس کی صفت میں کوئی بھی اللہ کا یعنی شریک نہیں ہے. تو ہو گیا، میں بولوں اب؟ نہیں ہوا تو کتنا دیر بولیں گے؟ بولوں گا پھر آپ بات کریں گے. بولوں گا 5 منٹ ہو سکتے ہیں، 3 منٹ ہو سکتے ہیں، بولوں گا پھر آپ بات کریں گے. تو ان آیتوں سے پتا چلا کہ ہر جگہ دعا کا لفظ عبادت نہیں مانا جائے گا. تو ہر جگہ دعا کا عبادت نہیں مانا جائے گا، ٹھیک ہے. لیکن امت محمدیہ کی جو آپ دیکھیں گے نا، اصطلاح میں دعا کا معنی ہر مصیبت میں، پریشانی میں، غائب میں صرف اللہ کو پکارنا جائز ہے. یعنی غائب میں ہی، مصیبت میں ہی اللہ کو پکارنا ہی یہ جائز ہے. اس چیز کی میں ریفرنس دیتا ہوں آپ کو. نہیں ابھی ریفرنس نہ دے، ابھی تو میں آپ اللہ کے نے ایک نبی منٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان یوں کہتا ہے. ایک منٹ بھائی، ایک منٹ. ابھی دلیل کیوں دے؟ ابھی تو میں آپ کے دعوے پہ تنقیحات کر رہا ہوں نا. دلیل ابھی کیوں؟ میں نے جب سب سے پہلے سلائڈ میں بتایا تھا، تنقید کے بعد جب دونوں کا دعویٰ ثابت ہو جائے پھر اس کے بعد دلیل آئے گی. تو آپ دلیل نہ پیش کریں. نہیں، دلیل کے ساتھ ہم بات کرتے، ٹھیک ہے. نہیں، دلیل کے ساتھ جب آپ کا دعویٰ پہ ہو جائے گا، دلیل کس پہ دیجیے گا؟ اپنے دعوے کو سچا ثابت کرنے. جب آپ کا دعویٰ ہی ثابت نہیں ہوگا تو کہاں سے ہو؟ آپ کس چیز کو سچا ثابت کرنے کا دلیل دیجیے گا؟ آپ کا ہو گیا تو میرے کو بولنے دے. اب ٹھیک ہے، بولیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب تک میرے بھائی نے، میں نے 2 سوال کیا تھا، دونوں سوال کو کہا کہ ابھی تک جواب نہیں دیا. اور تیسرا انہوں نے سورہ نور کی آیت نمبر 64 کا حوالہ دیا کہ وہ جو میری دلیل تھی اس میں پیش کر دیا، جبکہ میں پہلے ہی بول رہا تھا کہ ہر دعا جو ہوتا ہے عبادت نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا، ہر دعا عبادت نہیں ہوتا ہے. جب ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ کو پکارتے ہیں، کسی کو رب مان کے پکارتے ہیں، وہ عبادت ہوتی ہے. بھائی میں نے بھی تو پہلے ہی بولا، پھر اس نے لاسٹ میں مان بھی لیا کہ ہاں ہر دعا عبادت نہیں ہوتی. میں بھی تو کب سے یہی بول رہا تھا نا بھائی کہ ہر دعا عبادت نہیں ہوتی، کیونکہ سورہ نور کی آیت نمبر 64 میں اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے کہ جب اس کی تفسیر میں 2 طریقے بیان کرتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم کو پکارے تو جیسے ایک دوسرے کو پکار کو انسنا کر دیتے ہو، اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار کو انسنا نہ کرو. ایک تفسیر یہ آتا ہے کہ جیسے تم ایک دوسرے کو پکارتے ہو یعنی نام لے کے، اس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ پکارو. تو اس میں بھی تو لفظ دعا آیا ہوا ہے نا. یہ پورا دعا کا معنی یہاں پکار نہیں بلانا ہے بھائی. پکار بلانے دونوں ایک ہی ہوا نا، صرف ہلکا سا لفظ کا انتر ہے. باقی دعا کا مطلب ہی ہوتا ہے پکار ہو گیا، مانگنا ہو گیا، پھر بلانا ہو، یہ سارا ایک ہی چیز ہو گیا نا، دعا. تو آپ جب پہلے آپ نے مطلقاً کہا تھا کہ دعا عبادت ہے، تو جہاں جہاں لفظ دعا آئے گا تو وہاں آپ کو عبادت ماننا پڑے گا نا. پھر آپ نے اپنے ہی دعوے کو تو جھوٹا ثابت کر دیا. آپ نے تو خود مان لیا کہ ہر جگہ جو ہر دعا عبادت نہیں ہوتی. میں نے بھی تو پہلے یہی بولا نا کہ ہر دعا عبادت نہیں ہوتی. جب ہم اللہ کو پکاریں گے یا کسی کو اللہ سمجھ کے پکاریں گے، ہم اللہ کو پکارتے تو بے شک وہ دعا ہوتی، کیونکہ ہم اللہ کو مدد مانگ رہے ہیں، یعنی اللہ سے کچھ مدد مانگ رہے ہیں یا اس کو پکار رہے ہیں، تو وہ بے شک دعا ہے. جیسے اللہ نے فرمایا کہ مجھ سے دعا کرو، ٹھیک ہے، جیسے آپ نے آیت پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، تو ہم بھی تو مان رہے نا. آپ نے ٹھیک ہے نا، تو اس کا جواب اپنے دعوے کو اپنے خود جھوٹا ثابت کر دیا. اور تیسری بات آپ نے یہ بولا کہ غیب میں پکارنا. تو یہاں کس نے یہ، آپ نے یہ دعا کا کس نے یہ وہ کہا، دعا کا ترجمہ یا دعا کا لغوی معنی، اسلامی معنی کس نے یہ لکھا کہ غیب میں پکارنا دعا کہلاتا ہے؟ دعا کا مطلب ہی نہیں ہوتا غیب میں پکارنا. دعا کا مطلب ہوتا ہے پکارنا، چاہے آپ غیب میں پکارے یا ظاہری میں پکارے. ظاہری میں پکار کو بھی تو اللہ نے غیب یہ دعا ہی کہا نا. تو یہ آپ کا جو لاسٹ میں یہ کہا کہ غیب میں پکارنا عبادت ہے،
تو اس کے لیے آپ کو صحیح دلیل پیش کرنی ہوگی کہ غیب میں پکارنا عبادت ہے، یا دعا کا مطلب ہوتا ہے غیب میں پکارنا، ٹھیک ہے نا۔ اور دوسری بات میں نے یہ بولا تھا کہ آپ نے بولا تھا حاضر ناظر قادر ہونا چاہیے، تو میں نے ایک تنقیات کیا، اس پہ ابھی تک جواب نہیں دیا۔ ایک بچہ ہے جو طاقت نہیں رکھتا، اس کا اتنا بڑا قادر نہیں ہے کہ وہ میری مدد کر سکے، میں اس سے مدد مانگ رہا تھا، کیا یہ شرک ہو جائے گا؟ اس کا جواب دے، چل بسم اللہ کریں۔ اس کا ریفرنس یہی ہے، سورہ مائدہ کی 2 نمبر آیت ہے، جو تم بھلائی کے کام میں ایک اپر کو ہیلپ کرو، ٹھیک ہے نا۔ تو اس میں ما تحت الاسباب کا ذکر ہے، اور ما فوق الاسباب میں جو اس میں ذکر ہے، ما تحت اسباب کا لفظ اس دکھا میں جائے، پڑھیں۔ اس میں سیاق سے پتہ چلتا ہے آپ کا اتنی استطاعت چلے نہیں ہے سیاق پڑھے نا، سیاق پڑھے، اس کو کسی ایک آپ سیاق ایک میں تفسیر پیش کر دیں، تو ایک وہی تفسیر نا پیش کر دیں، سنیں نا، ہاں ایک ہاں تفسیر پیش کر دیں جس میں ہو کہ یہاں سے ما تحت اسباب ثابت ہوتا ہے، چلے ایک تفسیر پیش کر تفسیر دیں۔ قرآن سے ہی پیش کر، قرآن کی آیت سے میں پیش ہاں کرتا ہوں، چل، حدیث قرآن کی آیت صحیح پیش کر دی جس میں لفظ ما تحت اسباب ہو، چلے۔ لفظ ہر جگہ خاص لفظ مطالبہ نہیں کیا جائے گا، اس میں سیاق میں پتہ چلتا ہے سب کچھ، ٹھیک۔ اسی میرے بھائی جب طرح سیاق سے آپ کو پتہ چلا تو محدثین نے جس نے تفسیر کیا اس کو پتہ چلا ہوا نا، یا آپ اس سے زیادہ سیاق کو مانتے ہیں؟ اس سے ٹھیک ہے، اس ہم کا جواب دے۔ اور دوسری بات جو میں نے 2 ہم تنقیات کیا ہاں آپ کا، ہاں تو اپنا ہاں دعویٰ ہم خود، محدثین اپنے سے دعویٰ کو تو اپنے آپ خود کے باطل ثابت کر امام دینا، دعا ابو عبادت ہے۔ حنیفہ سے امام بخاری سے سب سے ثابت کریں گے غیر اللہ سے دعا کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ تھوڑا تامل رکھیں نا، سلف سے بھی ہم ثابت کریں گے، کوئی مسئلہ نہیں، الحمدللہ ہمارے پاس دلیل بہت ہے۔ سنیں، آپ نے کیا کہا کہ دعا کا لفظ میں آپ نے بھی شکار کیا کہ ہر جگہ دعا کا لفظ یعنی غیر، ہر جگہ دعا عبادت نہیں ہوتا، ہاں ہر جگہ دعا عبادت نہیں ہوتا ہے، ہم بھی مانتے ہیں۔ یہ کہا دعا عبادت ہوتا ہے، یہ آپ کو سمجھانے کے لیے میں پیش کیا کہ ہر جگہ دعا، کچھ جگہ دعا کا خاص عبادت کے لیے آتا ہے، جیسے کہ اللہ کو پکارنا، غائب میں پکارنا، یہاں پر جو بھی دعا کا لفظ آیا ہے جیسے زکریا علیہ السلام کی دعا ہو گیا، تو یہ سب دعا کا مطلب یہ کیا غائب میں پکارنا۔ اور میں نے جو ریفرنس دی ہے وہ سورہ نور کی 46 نمبر آیت نہیں ہے، سوری 64 نمبر آیت نہیں ہے، وہ 63 نمبر آیت، ٹھیک ہے۔ تو جائے جو ہی ہو، وہ جو ہی آیت ہو اس میں غیب کی تعریف بھی کر دے تھوڑا، غیب کسے بولتے ہیں؟ غیب، ان الغیب، میں اس کو تعریف کر دوں گا انشاءاللہ، رکیے تو سنے تھوڑا صبر کرے نا، صبر کرے۔ دیکھیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا کہا، وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين، یہ سورہ مومن کی 60 نمبر آیت۔ تو اور حدیث میں کیا ہے، ٹھیک ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی آیت، پڑھنے کے بعد وہ حدیث میں پڑھی، حدیث میں بھی ذکر ہے، اور کہا کہ دعا عبادت ہے، ٹھیک ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث سے پتہ چلا کہ یہ آیت دعا کے بارے میں ہے، یعنی اس کے بعد ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیت پڑھنے کے بعد ہی کہہ رہے ہیں کہ دعا ہوا العبادہ، دعا ایک عبادت ہے۔ اس حدیث سے پتہ چلا کہ دعا کرنا عبادت ہے۔ اب کوئی یہ کہے، اب بھی کہہ سکتے، دعا لفظ قرآن میں کئی جگہ استعمال ہوا ہے، جیسا نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو دین میں پکارنا، رات میں پکارا، وہاں بھی دعا کا لفظ ہے، جیسے کہ حسن اللہ صاحب کہتے ہیں نا، تو وہ کیا اللہ شرک کر رہا ہے؟ نوح علیہ السلام نے، یعنی نوح علیہ السلام شرک کر رہے گیا یہاں پر؟ تو آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں مسٹر فیصل خان، جان لیجئے، ہم نے لفظ دعا کا مطلب کا انکار نہیں کیا، ہم نے کیا نہیں کیا، انکار نہیں کیا۔ عام لفظ میں دعا کا مطلب لائی ہے، لیکن اصطلاح میں دعا یعنی جب بھی غائب میں، سنو پہلے سے سنو، تمہارا جواب اس میں ہے، کیا ہے اس میں، کہ جب بھی غائب میں کسی کو پکارا جائے وہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں، یعنی غائب میں جب پکارنے کی بات آیا ہے قرآن میں، وہ تم سے بھی میں ثابت کر دیا، جیسے کہ زکریا علیہ السلام کی دعا، اور بھی میں ثابت کروں گا، غائب میں جہاں جہاں کی دعا کا لفظ آیا ہے وہ اللہ کے لیے خاص آیا ہے، کسی نبی اولیاء کے خاص صالحین کے لیے خاص نہیں آیا۔ میں صحابہ سے حدیث سے بھی ثابت کروں گا، تم مجھے وقت دو دلیل دینے کے، تم مجھے ٹائم نہیں دے رہے ہو۔ نوح علیہ السلام کی قوم کو نوح علیہ السلام نے غائب میں نہیں پکارا، کیوں نہیں پکارا؟ وہاں پر بھی دعا کا لفظ آیا ہے، حالانکہ قوم زندہ تھی، اور اس کا قوم جو تھی وہ زندہ تھی، اور مدد کے لیے نہیں پکارا، باقی اللہ کی جنت کی طرف بلایا ہے، یعنی اس کو بلانے کا مطلب ہے کہ دعوت دینا، اسلام کی طرف دعوت دینا۔ دعا عبادت ہے، وہ یہ عبادت نبی نے
دیکھو آیت پیش کر کے امت کو بتا دیا یہاں جو دعا لفظ استعمال ہوا ہے وہ غائب میں دعا کے لیے ہوا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیش کر دیا، یعنی تم اس اب کا انکار کتنا دیر کرو گے؟ بولے گا آپ؟ میں 1-2 منٹ بولتا ہوں، آپ 5-5 منٹ تک بولے تھے۔ ایک اتنا شارٹ سا آسان سا آپ کو بولنا چاہیے تھا کہ غیب میں کسی کو پکارنا یہ دعا یہ عبادت ہے، تو آپ اتنا لمبا کسی میں نے آپ سے صرف دعویٰ پوچھا نا، آپ اپنا دعویٰ بتائیں نا، آپ اتنی دلیلوں پہ کیوں جائے؟ دلیل تو بعد میں جب آپ کا دعویٰ پیش ہو جائے گا اس کے ماتحت آپ کو دلیل پیش کرنی ہوگی نا۔ آپ اپنا دعویٰ پیش کیا کہ غیب میں دعا عبادت ہے، چل میں نے مان لیا اس کا دعا کا یہ غیب کی تعریف کر دے، بس اتنا کر، پھر اس کے بعد میرے کو ٹن دے، میں بولوں گا چل بسم اللہ کریں، کیا کہوں میں تو دعا یہ ہی غیب کی دیکھتا تعریف کر دے۔ غیب مطلب دیکھو غیب کسی کو پکڑ دے جو غیب میں ہو، نہیں یعنی نہیں، آپ غیب کی تعریف کرے، غیب کیا ہوتا ہے؟ یعنی مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ یہ چیز غیب ہے؟ وہ غیب کیا ہوتا ہے؟ سنو، غیب ایسی چیز ہوتا ہے جو ہم کو پتہ نہیں ہے، ہمارا علم کے باہر ہے، یعنی عالم الغیبی، اللہ سبحانہ وتعالی عالم الغیب ہے، سب کچھ جاننے والا ہے، یعنی سب کچھ اللہ سب کچھ کے محیط ہے، ٹھیک ہے، اللہ جاننے والا ہے، لیکن غیب کی انسان تعریف میں نے پوچھا بھائی، غیب وہی کی میں تعریف کر رہے ہیں۔ وہی میں کہتا ہوں قرآن حدیث سے، عالم الغیب، اللہ سبحانہ وتعالی عالم الغیب ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کیا ہے؟ عالم الغیب، سورہ انعام کی 59 نمبر آیت یا 50 نمبر آیت، اللہ عالم الغیب ہے۔ تو غیب کا مطلب ہے ودیش جو چیز ہوتی ہے نا، ہمارا جو دماغ ہوتی ہے، ہمارا جو سوچنے کی یا دیکھنے کی جو ایک حد ہوتی ہے، وہ ہم غائب میں نہیں جان سکتے۔ جیسے کہ آپ کو کوئی کہے کہ آپ آسمان، ساتواں آسمان کے اوپر کیا ہے تم دیکھ پا رہے ہو، یہ ہو گیا غائب، یعنی امریکہ میں کیا ہو رہا ہے یہ ہم نہیں جانتے، غائب ہے، ٹھیک ہے۔ بھائی آپ کو اتنا میں آسان غیب یعنی آواز خمسہ میں جو، یعنی آواز خمسہ میں ہاں 5 چیز آتا ہے، ہاں دیکھنا، ہوا سے سننا، خمسہ میں جو چکھنا اور چھونا۔ تو آپ چھونا، میں اتنا آسان سا پوچھا، آپ اتنا جا رہے، چلے آپ نے غیب کی تعریف بھی کر ہاں دی، میں تھوڑا سا اب وضاحت میرے کر کو دوں، اور بولنے بھی دے۔ وضاحت کر، جیسے کہ آپ مجھے فون میں بات کر رہے ہیں نا، تو آپ میرے پاس فزیکلی نہیں ہے، تو میں اگر کہوں کہ میں کس گھر میں ہوں، یعنی میرا گھر کا رنگ بتاؤ، ٹھیک ہے، اور کیا کر رہا ہوں یہ آپ کو نہیں معلوم، یہ غائب ہو گیا، ٹھیک ہے، بات کریں۔ یعنی میں ابھی آپ سے بات کر رہا ہوں، آپ بھی غائب ہے؟ بالکل آپ سے میں غائب نہیں ہوں، میرا منہ میرا غائب نہیں ہے، میرا چلے جو آپ کو غیب کی بات ہے تعریف بھی نہیں پتہ، میں کر دیتا ہوں، چلے آپ میوٹ کریں۔ وہی میں کہتا کہ ہوا سے خمسہ میں جو نہیں آتا، ہاں، یعنی آواز خمسہ میں 5 چیزیں آتے ہیں، دیکھنا، سننا، سونگنا، چکھنا، چھونا، یعنی 5 آپ چیز کے باہر ان سے ہے۔ یعنی ہندو ہم کسی کہتے ہیں، چیز کو سن بھی رہے ہیں تو وہ بھی غیب نہیں ہے، اگر کسی چیز کو چکھ بھی رہے ہیں تو وہ بھی غیب نہیں ہے، اگر کسی چیز کو محسوس بھی کرے تو وہ غیب نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو میں تو وہی کہہ رہا، میں آپ کو تو اب اتنا آپ سامنے یہ بول رہے کہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو یہ نہیں، بھی غیب، آپ آپ سے غیب بات کیسے سمجھے؟ کرنے کا میں مطلب آپ یہ کی نہیں آواز کہ سن رہا ہوں نا آپ تو کو یہ ہی غیب نہیں ہوا۔ سمجھنا، میرا یوٹیوب پہ جائے گا سامعین بھی سنے گا، تو میں اور اچھے سے وضاحت کر رہا ہوں اس کو، اس لیے آپ اپنا یوٹیوب چینل ہی میرے کو نہیں بھیجے، چلے میرے کو بسم اللہ کرنے چلے دیجیے، بھیج دوں گا انشاءاللہ، چلو بسم اللہ کرنے دیجیے میرے کو، جی۔ چلے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ اتنے لمبا کر رہے ہیں، ابھی تک میں نے صرف 2 سے 3 منٹ بولا یا 5 میں جائے، آپ میں سوال کرتا ہوں آپ اتنے لمبا بولنے لگتے ہیں، اور ابھی تک پھر بھی میرے ایک بھی سوال کا جواب نہیں دیا۔ آپ بول رہے کہ غیب میں پکارنا یہ دعا یہ عبادت ہے، کہ آپ نے پہلے ہی بولا تھا کہ دعا عبادت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اس دعا میں تو نہ ہی غیب کی قید ہے نہ ہی ظاہری کی، وہاں لفظ دعا آیا ہوا کہ دعا عبادت ہے، آپ نے اس سے استدلال کیا، تو میں نے آپ پہ تنقیحات کیا کہ دعا اگر عبادت ہے تو ہر دعا عبادت ہوگی نا، آپ اپنے ماں باپ سے بھی دعا کریں گے، پکاریں گے تو وہ عبادت ہو جائے گی، تو آپ نے پھر ماننا کہ نہیں ہر دعا عبادت نہیں ہوتی، تو بھائی میں بھی تو پہلے وہی بول رہا تھا کہ ہر دعا نہیں، جب ہم اللہ کو پکارتے ہیں، یہاں پہ قید کی ہے، غیب کی قید لگی نہیں کہ یہ کہ ہم غیب میں پکاریں گے تو یہ دعا ہو جائے گی، یہ عبادت ہو گیا۔ اب یہ غیب کی تعریف ہوتی ہے آواز خمسہ سے جو باہر ہے۔ میں آپ کو ایک جیسے اگزامپل دیتا ہوں، جیسے میں ایک روم کے اندر ہوں، باہر کون ہے میرے کو معلوم نہیں میں اسے دیکھ سکتا ہوں، نہیں سن سکتا ہوں، نہیں محسوس کر، مجھے معلوم نہیں کہ باہر کوئی ہے، یعنی وہ میرے کے لیے غیب ہے، میں پھر بھی مدد مانگ رہا ہوں کہ اگر کوئی باہر ہے تو میری مدد کر دو، یعنی میں غیب میں مدد مانگ رہا ہوں، غیب میں پکار رہا ہوں، تو آپ کے بقول میں مجھ سے کھو جاؤں گا؟ کہ آپ نے تو ابھی دعویٰ کیا نا کہ غیب میں کسی کو پکارنا یہ سیکھا، تو میں اگر کسی کو پکار رہا ہوں، اگر میں روم میں قید ہوں، ایک دیوار کے یہ پار ہوں، اس کے دوسری دیوار کے بغل میں کون ہے میرے کو معلوم نہیں ہے بھی نہیں، یا میرے کو معلوم نہیں، میرے سے غائب ہے، میں اس کو پکار رہا ہوں کہ کوئی بھی ہے، اگر کوئی بھی ہے اللہ کا بندہ یا کوئی بھی ہے تو میرے کو مدد کرے، تو آپ کے بقول تو یہ جو آپ نے جو دعویٰ کیا وہ تو شرک ہو جائے گا نا، پھر تو بہت سارا انسان ہوتا ہے جو مانگتا ہے، تو آپ یہ بتائیے کیا یہ شرک ہے؟ اور دوسری بات آپ نے بولا تھا جو قادر ہو، حاضر ہو، ناظر ہو، ایسے کوئی 3 چیز بتایا تھا، میں نے آپ کو تنقیحات کیا، اگر کوئی ایک بچہ جو اس چیز کے قادر نہیں کو میری مدد کر سکتی، میں اس سے مدد مانگ رہا ہوں، تو کیا یہ شرک ہو جائے گا؟ چلے جواب آسان، میں نے کتنا آسانی سے آپ کا تنقیحات کیا، اتنا ہی آسانی سے آپ جواب دیتے، فٹافٹ 2 منٹ میں ٹائم دیتا ہوں آپ کو، چلے بسم اللہ کرے۔ ٹھیک ہے، میں 2 منٹ ہی بات کروں گا۔
देखिए इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या कहा, सुनन तिरमिजी की 2516 नंबर हदीस, इज़ा सालत फसलिल्लाह व इज़ा इस्तअनत फस्तईन बिल्लाह। जब किसी को चाहे, कोई चाहे तो अल्लाह से चाहे, और जो किसी की मदद तलब करे तो इस्तान करे, इस्तानत करे तो अल्लाह से करे। तो ये हो गया साबित, क्या दुआ सिर्फ इस्तानत सिर्फ अल्लाह ही से होगा, सिर्फ अल्लाह ही से, इसमें साबित हो गया। तो तुम ये कहता हो कि अगर तुम्हारा बाप माँ को पुकारते हो तो ये शिरक हो गया क्या? तो इसका आंसर यही है भाई, जहाँ जहाँ दुआ का लफ्ज़ कुरान में आया है, यानी गायब में पुकारने का, तो अल्लाह ही के लिए इस्तेमाल हुआ है। तो ये सियाक से ये पता चलता है कि दुआ का लफ्ज़ दुआ का लफ्ज़ दुआ कभी पुकारना, कभी बुलाना, कभी इबादत के माने में आता है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुआ का लफ्ज़ जो सूरे नूर के 63 नंबर आयत में जो इस्तेमाल हुआ है, उस दुआ का लफ्ज़ में वो इस माने में इस्तेमाल हुआ कि दुआ का बुलाना। और नूह अलैहिस्सलाम की जो सूरह नूह की आयत नंबर पहली है, तो 3-4 यह होगा शायद, तो उसमें ही दुआ का लफ्ज़ 72 नंबर सूरह, यानी नूह की आयत 71 नंबर सूरह होगा, तो उसमें ही वो आया है बुलाने का मतलब, दावत देने का मतलब। और जहाँ जहाँ जकरिया अलैहिस्सलाम की दुआ का ये कर ले, यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ का बात कर ले, आदम अलैहिस्सलाम की इस्तिग़फ़ार की बात कर ले, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुआ करते थे तो अल्लाह से करते थे। सहाबा से भी मैं साबित कर दिया कि दुआ या गायब में पुकारना, गायब की तारीफ भी मैंने तुमको बता दिया। तो तुमसे कुछ सवाल है मेरा, तो अंबिया के अवलिया और गायब है, और गायब में किसको पुकारोगे? यानी मेरा सवाल आपसे ये है, अंबिया और अवलिया और अल्लाह गायब है, ठीक है ना, सब गायब है, अवलिया भी गायब है, अंबिया भी गायब है, और अल्लाह भी गायब है, और किसको पुकारोगे तुम? और दूसरा सवाल है तुमसे ये है, अंबिया और अवलिया मदद किस कंडीशन में करता है, वो कंडीशन बताओ। सुनो ना यार भाई, सुनने की तहम्मुल रखो। जिसमें अल्लाह ताला नाउज़ुबिल्लाह मदद नहीं कर पाता, अंबिया औलिया कर देते हैं, वो कौन सी कंडीशन है, तुमको कंडीशन बताना है। तीसरी सवाल तुमसे ये है, बहुत से सवाल कर सकता हूँ और तीन नंबर सवाल करके छोड़ देता तुमको। वो महीने बताओ जिसके आपको ये पता चलता है कि ये दुआ अंबिया या औलिया के वसीले से कबूल हुआ है, वो महीने बताओ तुम। और आप कहते हैं कि अल्लाह इस चीज पर कादिर नहीं की अल्लाह अपने मुकर्रब बंदों को ताकत देते हमारी मदद कर सके, ठीक है, आप कहते हैं ना हमारा कर सकते, तो वो कौन सी महीना है जो तुम्हारा दुआ का कबूल हुआ है? तुम अंबिया के पास दुआ किया, सालेहीन के पास दुआ किया तो कबूल हुआ, इसका क्या प्रूफ है तुम्हारे पास? मेरे को बोलने दो भाई, अब आपको 2 मिनट दिया, आपने इतना बोल लिया, मेरे को बोलने देना। ठीक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अभी तक एक भी सवाल का जवाब नहीं दिया। भाई ने पहले बोला कि दुआ इबादत, मैंने दुआ पे इसको तनक़ीद किया, तो ये दुआ से भाग के फिर चला गया कि गैब में पुकारना, गैब में दुआ करना ये इबादत है। तो मैंने फिर इस पर भी ये सवाल किया, इस पर मैंने जवाब दिया, अगर मैं एक कमरे में बंद हूँ, मैं एक दीवार के ये पार हूँ, एक चुप है, मैं दीवार के इस पार हूँ और उस पार कौन है या नहीं है मेरे को मालूम नहीं, फिर भी मैं मदद मांग रहा हूँ, अगर कोई इस दीवार के पास है तो मेरी मदद करो, यानी मैं गैब में मदद मांग रहा हूँ, तो क्या ये शिर्क है? इसका जवाब दिया ही नहीं कि हाँ ये शिर्क है या शिर्क, क्योंकि तुमने तो बोल दिया गैब में पुकारना या शिर्क है, ठीक ना। तो हाँ मैं गैब में पुकारा। दूसरा आपने बोला था कि ये 3 चीज होना चाहिए, हाजिर नाजिर कादी, तो मैंने बोला एक बच्चा है वो जो कादी नहीं है मदद करने, फिर मैं उससे मदद मांगा, क्या ये शिर्क है? तो आपने बताया। फिर अभी इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला का हदीस पेश किया, जब भी मांगो अल्लाह से मांगो, जब ये नसाई तरीब की हदीस है, हदीस नंबर है 3718, इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझसे मदद मांगो, क्या इन्ना नस्तईन भी रसूलुल्लाह, कि नस्तईन मुझसे मांगो, इसमें भी नस्तईन का लफ्ज आया, सुनन नसाई की हदीस नंबर 3718। तो आप नस्तईन तो इसमें भी आ गए ना, इन्ना नस्तईन भी रसूलुल्लाह, ठीक ना। तो मदद तो नबी से फरमा रहे कि मुझसे नस्तईन कर, मुझसे मांगो, तो इसका जवाब दे, ठीक है ना, आप दलील का हो या इसका जवाब दे कि गैब में मदद मांगने, या कि गैब में पुकारना ये इबादत है। अगर मैं गैब में पुकार रहा हूँ, दीवार पा रहे, तो या क्या ये शिर्क होगा कि नहीं होगा? अगर नहीं होगा तो फिर आपका ये दावा झूठा साबित हो जाएगा कि गैब में पुकारना ये शिर्क है। चलिए बिस्मिल्लाह करें। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या कहा, सूरह जिन की आयत नंबर 18, फला तदउ मअल्लाहि अहदा, अल्लाह के सिवा किसी को ना पुकारो, वला तदउ मिन दुनिल्लाह मा ला यनफउका वला यदुर्रुका, अल्लाह के सिवा किसी को ना पुकारो जो तुम्हारा कोई नफा नुकसान नहीं पहुंचा सकता। सूरह यूनुस के आयत नंबर 106, ठीक है। सूरह अनाम की आयत नंबर 40-41 में बल इय्याहु तदउन, सिर्फ अल्लाह ही से पुकारो, यानी सूरह फातिर की 35 नंबर, सूरह 22 नंबर, मा वमा अंत
भाई आप जमीन तो से आप आप पहले बात जो करते एक हैं। मिनट, आप दलील देखो, दलील तो उस पे कायम होता है ना जो अपने दावा पे। मैंने आपके जो दावा आपने पेश किया कि ये जो गैब में निदा करना यानी गैब में पुकारना किसी को ये सीख है, तो मैंने तो बोला ना अगर दीवार के उस पार मेरे को मालूम नहीं है वो कौन है नहीं है, मैं गैब में पुकार रहा हूँ कि अगर कोई है तो मेरी मदद करो, क्या ये मैंने सिर्फ किया हाँ या ना? इसका जवाब दे। तीन आपने शर्त लगाई, हाजिर हो, नाजिर हो, कादिर हो। तो क्या उस पर मैंने बताया कि एक बच्चा जो हाजिर नहीं है, उस पर कादिर नहीं कि वो मेरी मदद कर सके, मैं उससे मदद मांगा, तो क्या ये सीख है? पहले तो आपका अपना दावा ही साबित नहीं हो रहा ना, तो आप दलील किस पे देंगे? वो तो ये विश्वास नहीं कर रहा है, मैं आपका आपके दावा मैं आपकी ही जवाब दे रहा था भाई। नहीं नहीं, अभी दलील ना, अभी दावा पे जवाब दे। दलील तो मैंने जब दलील से शर्त में हमारा पहले ही बोल जवाब दिया। बन जाता है। दलील तो अल्हम्दुलिल्लाह यानी हमारे पास भी बहुत है कुरान हदीस, लेकिन मैं पेश कर नहीं। जब आपका दावा ही नहीं है, मैं क्या बोला, आपका दावा ही कुरान हदीस के खिलाफ है। जब आपका दावा ही सही नहीं है तो फिर उससे दलील कैसे पेश करें? दावा रहेगा आपका इमली, आप दलील पेश करेंगे आम की। पहले आपका दावा तो सही साबित कर दे। चल बिस्मिल्लाह करे, जो मैंने आपके दावा पे तनकीयात किया उसका जवाब दे। दलील उसके बाद आती है। अपने दावा को जब मुकम्मल साबित कर दिया जाता है, साबित कर दिया, अपने उस दावे को साबित करने के लिए अपने दलील दिया जाता है, ठीक नहीं? या कुरान से हदीस से अपने दावा को साबित करने के लिए। और ये जब आपका दावा ही साबित नहीं होता, आप दलील किस बात पे दे रहे हैं? पहले आप अपना दावा तो साबित करें। चल बिस्मिल्लाह करें। मेरे भाई मेरा दावा मैंने मुकम्मल कर दिया। तो आप मैंने ये आपके कह दावा रहे पे थे तनकीयात किया अकाल ना की मेरे भाई, एक दीवार मिनट, के पीछे एक हो, मिनट। जैसे कि हाँ, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह खो गया था और वो उन्होंने कहा कि अल्लाह के बंदे मेरी मदद करो। तो ये समझ कर कोई मदद तलब करे कि ए अल्लाह अरे मेरे भाई, जब कोई हम ये है मदद तो मदद मांगते हैं तो करो। हम भी तो समझते हैं ना कि मदद कर देंगे। हाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि कोई वसल्लम जब है मदद तो मांगे तो मदद हम ये करो, समझ के मदद ये मांगते हैं कि लफ्ज को मदद करो। देखो, तो गैर कोई में है तो हाँ, मदद तो करो। गैर में इमाम पुकार रहा ना, एक मिनट एक मिनट, गैर में पुकार रहा ना, तो गैर में तो आपने बोला कि गैर में पुकारना ये शिर्क है। तो क्या इमाम अहमद बिन हम्बल ने सही किया? क्या अगर मैं यहाँ से एक दीवार के ऊपर मुझे मालूम नहीं कौन कोई है है कौन तो नहीं है, मदद तो क्या करो। मैंने सही हम किया? भी नहीं, वो शिरक नहीं होगा, मैं आपको इसका वजह क्यों? देता हूँ। गैर में भी तो पुकार है, यानी वो आपका हदीस दावा से ये झूठा साबित है, साबित हो गया ना। फरिश्ते की एक मिनट एक मिनट वजाहत एक मिनट एक मिनट हदीस से साबित है। एक मिनट। फरिश्ता गैब है या जाहिरी है, मखलूक है? फरिश्ते आपसे गैब ही गायब मखलूक है, आप जाहिर मखलूक है? आपसे गायब है, कुछ गैब है, फरिश्ते आपके चले। पास है, आप हाँ नहीं नहीं देख था, गैब है। पाएंगे। हाँ गैब है ना, ठीक है, चल अब बिस्मिल्लाह कर, मेरे को बोलने दे। लेकिन वो खास एक मिनट आयत बोलने से दे, बोलने दे। साबित है कि फरिश्ते मदद के लिए कुछ फरिश्ते मुकर्रर होते हैं। अच्छा मतलब गैब मदद साबित हो गया, तो आप खुद नहीं जब नहीं मान रहे नहीं हैं कि नहीं, गैब फरिश्ते मदद मतलब फरिश्ते जो गैब है, फैसल फरिश्ते गैब ही है खान कि नहीं? मिस्टर, वो साबित साबित है, उसमें हदीस हाँ से तो मेरे साबित को है बोलने ना। थे, मेरे तनकीयात करने थे। आपने बोला कि क्या फरिश्तों से मदद मांगना साबित है, तो इब्ने यानी अब्बास गैब में की मदद हदीस मांगना, से, एक मिनट। हाँ, इब्ने हसन अब्बास हदीस की साबित है, हदीस हसन से। हदीस, जिसको ठीक, अलबानी ने सिलसिलातु हदीस ज़ोफ़ा में भी बताया है कि अगर मैं ये हदीस सही साबित हो जाता तो इससे मुराद मलाइका है। यानी अलबानी साहब की लिख रहे कि इस हदीस से ये अलवानी मुराद साहब मलाइका। की फिर नीचे तस्दीक नहीं लिखते है। हैं कि कुलतु हाज़ा इस्नादु हसन, ये मैं कहता हूँ कि ये हदीस की ये सनद हसन, यानी अलबानी साहब ने भी फरिश्तों से मदद मांगने को जायज़ कहा। इमाम अहमद का भी कौल नकल तुमने किया, अलबानी ने भी किया। तो बकौल तुम्हारे गैब में तो पुकार है ना, तो गैब में पुकारना तो आपने अभी बोला कि ये सही कहता है इमाम अहमद बिन हम्बल, और आपके अलबानी जो बोल रहे हैं कि फरिश्तों से मदद मांगना साबित है, तो गैब में मदद मांगना साबित, तो आपके बकौल तो ये दोनों मुश्रिक हो गए माज़अल्लाह। चल बिस्मिल्लाह करें, बताएं। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह गायब में पुकारना ये मतलब नहीं है कि उन्होंने गैरुल्लाह को पुकारा। अरे गैब में, अरे मेरे भाई गैब में ही तो गैरुल्लाह को तो पुकारे, अल्लाह को सुनो थोड़ी ना, ना पुकारा। अगर कोई मैं आपको या वही इबाद जवाब। अल्लाह, अरे सुनी, अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो, ये गैब में ही पुकारा ना। क्योंकि इस हदीस को तुर्क पढ़ोगे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चार इसको तीन सहाबी और एक ताबई रिवायत कहते हैं कि जब तुम ऐसी जगह पर हो जहाँ कोई नहीं हो तो वहाँ पे पुकारा, अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो, यानी कोई ना हो यहाँ पे। क्या है आ गया गैब, यानी कोई ना हो, तो गैब में पुकारना तो साबित हो रहा है ना हदीस से। और हर एक मुसलमान गैब में पुकार, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हुक्म दिया कि मुझे गैब में पुकारो। जब वो एक नबीना तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए तो क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखाई थी? जाओ फिर दुआ करो। दुआ करना क्या क्या है, अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूँ, तेरे जरिए तेरे पास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए तवस्सुल करता हूँ, ठीक है ना। फिर आगे आता है या मोहम्मद इन्नी, या जो आता है हुर्फ़े निदा है। यहाँ खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे गैब में निदा करो, या मोहम्मद इन्नी। यहाँ पे जो या आ रहा है ये हुर्फ़े निदा है, यहाँ पे निदा किया जा रहा है। तो आपने तो बोला कि ये गैब में पुकारना ये शिर्क है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो खुद फरमाया कि मुझे गैब में पुकारो। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी सिखाया कि गैब में अगर पुकारो अगर कोई ना हो। फिर इमाम अहमद ने अमल किया, इमाम नबवी रहमतुल्लाह अलैह ने इस पे अमल किया, ठीक है ना। आपके काजी शौकानी साहब लिखता है कि इससे मुराद फरिश्ते हैं। आपके सिद्दीक हसन खान बुखारी लिखता है कि मैं एक सफर में जा रहा था तो इस हदीस मेरे को याद था तो मैंने पुकारा। इमाम नबवी रहमतुल्लाह लिखते हैं, मैं मेरे शेख जो मेरे से इल्म में वाले बड़े थे वो भी इस हदीस पर अमल किया। आपके आलिम साहब लिखते हैं, ये अलवानी साहब, इससे मुराद फरिश्ते हैं। तो इतने तो गैप से आप कहीं घर से मैं साबित कर सकता हूँ ना, तो आपका दावा तो झूठा साबित हो गया। चलिए बिस्मिल्लाह करें, जवाब दें। मैं बोलने ही दे रहे मुझे। चले बोले ना, आप इतना बोल रहे तो मैंने टोका। चले अब बिस्मिल्लाह करें, बोले अब। मेरा मेरा दलील यही है कि जब फरिश्तों के लिए मदद का लफ्ज आया है तो वो किस हदीस में आया है उसका मैं आपको पेश करता हूँ, रुको। अरे मेरे पास हदीस है, आप हदीस ना पेश करें ना, वो हदीस तो मेरी अरे माता है भाई ना वही मेरे। हदीस अब मैंने क्या हदीस बोला पेश नहीं ये करो बता, तो क्या एक से मिनट। वदात कर आप जब मुकम्मल। मैंने आपने क्या आपने अरे दावा भाई किया ऐसे था, एक बात मिनट नहीं एक होता मिनट, ना। आपने दावा किया था गैर में पुकारने ये शिर्क है, तो मैंने तो अरे आपने भाई खुद मेरा साबित किया भाई, कि गैर में पुकार सकते हैं।
अरे तो आपने तो बिल्कुल अपने दावा को झूठा साबित कर दिया ना। नहीं रे भाई, मैं मुझे पोस्ट तो करने दो, चलो मैं इसका पोस्ट जवाब करें। देता हूँ, तुम बात ही नहीं करो, दलील नहीं हाँ दूंगा, करे, जवाब दे, दलील से जवाब दे। बात, दलील से जवाब दूंगा, दलील पढ़ूंगा फिर जवाब दूंगा, दलील ठीक नहीं है पढ़ने जवाब का दे, क्या जवाब दूंगा तुमको। ठीक है जवाब दे। सुने, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात का इत्तला मिले तो वो रिवायत हुआ कि और चेहरे अनवर पर बैठा, तो इसमें सनद ठीक है। अब सॉरी देखिए, अब्दुल्ला बिन मसूद बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सवारी जंगल में भाग जाए, या ऐसे कुछ लफ्ज़ है, तो आवाज दे, अल्लाह के बंदो मेरी सवारी पकड़ा दो, ठीक है, अल्लाह के बंदो मेरी सवारी पकड़ दो, या अल्लाह के बहुत से बंदे फरिश्ते ज़मीन में होते हैं, वो सवारी पकड़ देंगे। यानी फरिश्तों का वजाहत इसमें आया है, लेकिन इसके सनद में कुछ मसला है, मारूफ बिन हिस्सान ज़ईफ़ गैर मारूफ है, ठीक है, अबू हातिम राज़ी का जरा है, ठीक है, ये रिवायत सही नहीं है भाई, ये रिवायत सही नहीं है। मुतावियात के तौर पर ये भी सही, क्योंकि इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला से हाँ हसन वो मैं दर्जे पेश की हदीस है। हाँ वही मैं तो पेश जब ये करता हूँ। शवाहिद मिल गए तो ये भी सही हो गया। आप ज़ईफ़ से लिखते हैं कि अगर किसी ज़ईफ़ हदीस का सही सनद मिल जाए, शवाहिद मिल जाए, तो वो हदीस भी सही साबित हो जाती है। तो ये हाँ तो सही उसमें साबित हो गया फरिश्तों ना। का लफ्ज आ जाए, मैं वही भी हाँ तो वही गैर पेश में हो कर। ना, फरिश्ते भी तो गैर भी मखलूक है हाँ ना, ज़ाहिर थोड़ी ना है। इमाम तो अलबानी गैर में तो रहमहुल्लाह क्या पुकारना सिर्क कहते हैं? साबित, गैर में पुकारना तो जायज़ हो गया ना। आपने तो बोला गैर में पुकारना सिर्क है, तो गैर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमा रहे कि गैर में पुकारो। यहाँ तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाया कि मुझे गैर में पुकारो, या रसूलल्लाह इन्नी, जब या आ गया, ये या जो होता है उर्फ़े निदा के लिए आता है, मोहम्मद मैं, ये जो तिरमिज़ी की हदीस है जिसमें नबीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ सिखाई, उसमें भी तो पुकार है ना, या मोहम्मद, सुनो है सुनो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसमें भी तो आ गया ना उर्फ़े निदा। आप जब नमाज पढ़ते हैं उसमें भी कहते हैं अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी। इतने सब अय्युहन क्या, ये वो भी उर्फ़े निदा। अगर मैं इसका डिक्शनरी भेजूंगा, इसमें अय्युहा का मतलब लिखते हैं कि पुकारना, बुलाना, यानी आए नबी आप पे सलाम। तो आप जब नमाज पढ़ते हैं फिर भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकार रहे हैं, ठीक है ना। ठीक है ठीक है तो ठीक है गैर में तो ठीक है पुकार ठीक रहे है हैं ना। ठीक है, इतनी बस क्वेश्चन मत करो, मैं सबका जवाब दूंगा। पहले दे जवाब दे। यह है कि ये अत्तहियात हम पढ़ते हैं ना, इसका भी जवाब है दुआ के माने में हम पढ़ते हैं कि मदद तलब के माने, इसमें नबी मदद सल्लल्लाहु हमने अलैहि वसल्लम पुकार, जिंदा थे। आपने एक मिनट, आपने बोला पुकारना गैर में, ये ये ठीक है। इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पुकार है कि ना क्या अय्युहन नबी नबी। मैं आपको डिक्शनरी भेजी, अय्युहा का मतलब क्या होता है, पुकारना। अरे उसमें लिखा हो ना भाई दहु, अय्युहा का जी मतलब ना जी जी दहु, ना दहु भाई, यानी वो पुकारा, उसे उर्फे निदा पुकारो। है, मैं जानता हूँ ये ठीक है, दुआ तो जब का आपने खुद माने है। मान लिया, तो आपने बोला गैर में पुकारना, आपने लिया था कि गैर में पुकारना ये शिर्क है, तो आप तो खुद मान रहे हैं कि नमाज में आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकार रहे हैं, तो आप क्या पे हर एक अल्लाह मुसलमान सुब्हानहू व शिर्क हो तआला ने गया कहा कि माज़अल्लाह। कुल या अय्युहल काफिरून, इसका मतलब दो उसकी इबादत किया। क्या बोल रहे हैं, मेरे हम हर नहीं एक हर सवाल, जगह एक भी इबादत सवाल का अभी किया तक जवाब इतने। नहीं दिया। आपने पहले बोला कि दुआ इबादत, उस पर मैंने तनकीहात किया, तो उससे बात अरे किया, आप भाई बोले तो गैब मुझे में बात तो पुकारना करने दो, इबादत। मुझे जब मैंने बात गैब का इतनी साबित सारी, किया तो आप इससे भी भाग गए। तुमने चलो जवाब दे। नहीं भागा, मैं तुमने इतनी सारी क्वेश्चन एक साथ कर दे रहा हूँ ना, इसमें मुझे चलो वक्त लगेगा, मुझे वक्त दो, मैं सबका वजाहत कर चलो, मैं देता आपको हूँ। 5 मिनट देता हूँ। हाँ वही मैं चाहता हूँ, कुछ वक्त दे दो मुझे। सैयदना इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़मीन में हिफाजत वाले फरिश्ते के अलावा भी अल्लाह ताला के कुछ फरिश्ते हैं, यानी कुछ ऐसे फरिश्ते ख़ास हैं जो दरख्तों के गिराने वाले पत्ते लिखते हैं, वरने में चलते हुए पाँव में मोच आ जाए तो कहे कि अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो, यानी मिन वरा की शजरी फ़इज़ा असब अहदकुम लारजह बिअर्दिन फलातिन फलयुनाद आइनु इबाद अल्लाह, ये अल्लाह के बंदे मेरी मदद करो। तो इसमें फरिश्तों के लफ्ज़ आया है, कौन सी फरिश्ते, हर फरिश्ते की बात यहाँ पर नहीं कह रहा कि हर फरिश्ते मदद करता है, कुछ ऐसे मुकर्रर करदा फरिश्ते होता है जो ख़ास है। यह नबी वालिया के लिए दुआ पुकारने का बात, मदद तलब करने की बात नहीं आया, ये अल्लाह ही ने कादिर कर दिया उसको कि वो दुआ के लिए पुकारे। ठीक है, तुम ऐसे कोई नस पेश करो जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या ओली सलाम ने ये क्या औलिया रहमहुल्लाह जो है ना, वो भी ऐसे दुआ को सुनते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नस से साबित कर दिया, जैसे कि हम नस से ये साबित होता है फरिश्तों के बारे में। ऐसे तुम भी एक दलील पेश करो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ऐसा पावर दिया है, अल्लाह कादिर किया है कि वो सुन सकता है, और ये फरिश्ते हर बात को सुन नहीं सकता, हर बात में कादिर नहीं है, कुछ यानी कहाँ पर गुम हो जाओ या पाँव में सुन हो जाए तो ऐसे मौके पर तुम अल्लाह के बंदों की मदद करो, ये कह सकते हो। ये हदीस से साबित है, इमाम अहमद के अमल से साबित है।
اور اپنے کو سلف سے بھی کچھ کچھ ملتا ہے، لیکن یہاں پر ہرگز وہ نہیں ہے کہ تم جو بیرلوی حضرت کرتا ہے کہ انہوں نے کیا کہا، احمد یار خان نائمی اس کی تفسیر سورہ عرب کی 188 نمبر آیت کے نور العرفان کی تفسیر میں کہتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام خدائی پاور کا مالک ہے، نعوذ باللہ، تمام خدائی پاور کا اللہ مالک ہوگا، یعنی فنا فی اللہ ہو گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اللہ کی عبادت، یعنی سوری اللہ کی الوہیت، ربوبیت، اسماء و صفات نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی پایا جاتا ہے، اللہ جو ہے نبی وہی ہے، جو محمد ہے وہی احمد ہے، یہ تو شرک ٹھہرا۔ آپ کے گھر کے عالم کیا کہہ رہے وہ بات کریں نا، آپ تو کفر بات لکھ گئے آپ کا عالم۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کا یہ کہہ رہے کہ ہر جگہ یہ نہیں ہوگا، وہ نہیں ہوگا، سو نہیں ہوگا، کیا نہیں ہوگا، میں آپ کو یہ بات وضاحت کر دیتا ہوں۔ سورہ کیا اس میں ہے کہ تمہارا دیکھو، تم یہ مجھے کہو، میں نے تم سے کچھ سوال کیا، اس کا کوئی جواب نہیں دیا آپ نے، ٹھیک ہے، اور تمہارا کوئی سوال ہے تو کرو، میں اور ایک چیز وضاحت کر دیتا ہوں، رکو، کتنے منٹ ہے میرا؟ 2 منٹ 2 منٹ ہے میرا، ٹھیک ہے، وہ 2 منٹ میں کچھ وضاحت میں کر دیتا ہوں۔ دیکھو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں عربی صرف اردو پڑھتا ہوں، ٹھیک ہے، ٹائم کم ہے۔ اور جب تم سے میرے بندے میرے بارے میں دریافت کرے تو پاس ہی ہوں، پکارنے والا مجھے پکارے تو اس کی دعا قبول کرتا ہوں، اور انہیں چاہیے کہ میرے حکم کو مانے، مجھ پر ایمان لائے۔ سورہ بقرہ کی 186 نمبر، اس میں لفظ دعا آیا ہے۔ پتہ چلا جب بھی غائب میں دعا مانگی جائے گی اللہ کے لیے خاص ہوں گی، اس میں کوئی دوسرا داخل نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ جب بھی دعا کا لفظ غائب میں ہوگا تو یہی سیاق بتاتا ہے غائب میں جب بھی دعا کا لفظ ہے اللہ کے لیے خاص ہے، کسی نبی اولیاء کا سے آپ نہیں دکھا پائیں گے غائب میں دعا کا لفظ نبی اولیاء کے لیے استعمال ہوا ہے، یا کئی صحابہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد پکارا ہو، ٹھیک ہے نا۔ غائب میں دعا کا لفظ صرف اور صرف اللہ کے لیے خاص ہے، البتہ دعا لفظ کئی معنوں میں استعمال ہوتے ہیں، لیکن غائب میں اللہ کے لیے ہی استعمال ہوگا، کیونکہ دعا عبادت ہے اور عبادت معبود کی ہوگی، ٹھیک ہے۔ سنو اور 1 منٹ دو پلیز، ہو گیا ارے بھائی میرے آپ 5 منٹ سے زیادہ بولے، آپ بولیں گے آپ بھی بولیں گے، میرے کو بولنے دو، ایک بات ہوتے ہے نا، بات مکمل ہاں تو اب میرے کو بولنے دے نا، پھر میں کتنے جواب دوں، میرے کو بولنے تو دے۔ چلو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بھائی نے اپنے دعوے کو خود ہی جھوٹا مار دیا۔ اس نے پہلے دعویٰ کیا تھا کہ دعا جو ہے عبادت ہے، تو میں نے اس پہ تنقید کیا، تو یہ دعا عبادت سے بھاگ کے بولا نہیں لگا کہ غیب میں دعا عبادت ہے، اور پھر غیب میں دعا میں نے ثابت کیا کہ دعا کا مطلب بھی ہوتا ہے پکار، ٹھیک ہے، دعا کا مطلب ہوتا ہے پکار۔ اس نے یہ بھی بولا پکار، مانگنا، بلانا، پکار، یعنی یہ دعا ہوتا ہے، یعنی ہم کسی کو پکار رہے ہیں غیب میں، تو یہ عبادت بقول اس کے۔ تو اس نے خود ثابت کر دیا کہ میں نے بھی ثابت کیا کہ ہم نماز پڑھتے تو غیب میں پکارتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، النبی، جو ایوہا اس کا عرف ندا آتا ہے، اس کا میں ابھی آپ کو بھیج دوں گا یہ ڈکشنری، اس میں لکھا ایوہا کا مطلب ہوتا ہے نادہ یعنی نادا، وہ پکارا، وہ مطلب اسے پکارا، یعنی ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکار رہے ہیں ایوہا النبی، اے نبی آپ علیہ السلام، یعنی ہم غیب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پکار رہے ہیں۔ ایک مسلمان پکارتا ہے جب نماز پڑھتے ہیں، اور یہ بول رہا ہے کہ غیب میں پکارنا یہ صرف اللہ کی خاصیت ہے، اور اللہ کوئی پکار باقی کو پکار یا سیکھے، تو کیا ہر ایک مسلمان سیکھے مجھ سے کیا؟ پھر دوسرا یہ حدیث جو میرے کام کی چیز ہے میں وہی پیش کرا، پھر وہ حدیث کو پڑھنے کے بعد یہ بولا کہ غیب میں پکارنے صرف اللہ کے لیے خاص ہے، غیب میں اگر کسی کو پکارے تو یہ صحیح ہے، اسی لیے بولتے ہیں وہ آگے پڑھتا ہے نہیں سمجھتا۔ جب اس نے پہلے خود پڑھ لیا کہ فرشتے سے مدد مانگنا جائز ہے، یعنی فرشتے غیبی مخلوق جائز تھوڑی نا، غیبی میں ہم پکار ہے فرشتے کو، کیونکہ عبادت کا مطلب ہی ہوتا ہے پکارنا۔ جب ہم کسی کو پکار رہے ہیں تو وہ یعنی ہم وہ عبادت ہے، یعنی وہ دعا ہے۔ اگر ہم کسی کو بھی پکارے وہ عبادت، یہ عبادت نہیں، مطلب وہ دعا ہے۔ وہاں پہ آپ نے خود مان لیا کہ جب ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے حسن حدیث ثابت ہو گیا، جس کو آپ کے البانی نے بھی کہا کہ یہ حسن ہے، امام حجاز کہانی نے کہا حسن ہے، اور دیگر محدثین نے کہا حسن، اس میں محدثین کا عمل ہے۔ کیا 3 صحابی ایک تابعی سے روایت ہے، جس کو روایت میں آتا ہے کہ خود ایسے فرشتے ہوتے ہیں، کسی میں ہے کہ بندے ہوتے ہیں، یعنی اس سے کا مطلب یہ ہے کہ غیب میں پکارنا، یعنی غیب میں ہم ندا کر رہے ہیں، یعنی غیب میں پکار ہے، غیب میں دعا کر رہے ہیں، یعنی دعا نہیں، کیونکہ پکار کا مطلب یہ ہوتا ہے دعا، یعنی ہم غیب میں دعا کرتے ہیں۔ یہ آیت پیش کر کے لکھ رہا ہے کہ اللہ فرماتا ہے صرف مجھ سے دعا کرو، بے شک ہم یہاں پہ تو اللہ سے دعا کرنے کا تو یہ ثابت ہی نہیں، بات ہی نہیں ہو رہی نا۔ ہمیں یہ ثابت کرنا کیا اللہ کے علاوہ کسی کو غیب میں پکارنا یہ صرف ہے نہیں ہے، کیونکہ تم نے خود مان لیا کہ ہاں غیب میں ہم فرشتوں کو پکار سکتے ہیں، تم نے خود مان لیا کہ ہاں تیار میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ندا ہو رہا ہے، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود سکھائے ترمذی کی حدیث ہے مجھے ندا کرو یا محمد انی، پھر آگے کا مطلب ہو گیا یا محمد انی، اے محمد بے شک میں آپ کے
ذریعے اپنے آپ کی طرف تو متوجہ ہوتا ہے. یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتاب کیا جا رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سکھایا گیا مجھے پکارو، غیب میں مجھے پکارو یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وہاں پہ روح ندا آ گیا. اس میں بھی آپ تیار پڑے، اس میں بھی ندا آپ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. پھر آپ نے فرشتوں والی روایت پیش کی، وہ بھی حسن کا آپ نے خود مانا، تو اس میں بھی تو غیب میں پکار رہے ہیں نا. تو غیب میں اگر آپ پکارنا یہ صرف اللہ کا خاصہ ہوتا، یہ دعا عبادت ہوتا، غیب میں پکارنا عبادت ہوتا، تو پھر تو آپ کو یہ بھی ماننا پڑے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو عبادت کرنے کا حکم دیا، معاذ اللہ شرک کرنے کا حکم دیا. استغفر اللہ. آپ یہ بول رہے کسی انبیاء اولیاء کے لیے آئے کہ ان کو مدد کرے، یعنی آپ کے بقول کہ غیب میں پکارنا شرک ہے، تو اللہ نے فرشتوں کے ساتھ اس شرک کو اجازت دے دی. یعنی آپ فرشتوں کو پکار کے شرک کر سکتے ہیں، باقی شرک کریں گے تو یہ مشرک ہو جائے گا، لیکن ایک شرک کر سکتے ہیں معاذ اللہ. یعنی آپ نے اللہ کو یہ الزام لگا کہ اللہ نے شرک کرنے کا حکم دیا، اللہ نے شرک کرنے کا حکم دے دیا. آپ نے یہ بولا کہ ایک نفس سے قطع، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک کرنے کا حکم دیا. کس کے ساتھ؟ فرشتے کے ساتھ معاذ اللہ. یعنی آپ یہ مانتے ہیں کہ ایک چیز جو شرک ہے اس کو ایک کے ساتھ شرک کر سکتے ہیں، دوسرے کے ساتھ نہیں. اگر غیب میں پکارنا شرک ہوتا تو آپ چاہے کسی کو بھی پکارے وہ شرک ہی رہے گا نا بھائی. آپ غیب میں پکارے، چاہے فرشتوں کو پکارے، انبیاء اولیاء کو پکارے، شرک تو شرک رہے گا نا. یہ تو یہ ہو جائے گا کہ ایک کو پکارے شرک، ایک دوسرے کو پکارے اللہ. اس شرک کو اللہ نے جائز کر دیا، اس شرک کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جائز کر دیا. یعنی شرک دو کی طرح کے ہو گیا. یعنی فرشتوں کو پکارنے وہ شرک ہے، لیکن کرنے کی اجازت دے دی، یعنی شرک کر لو معاذ اللہ. یعنی آپ کو بکر شرک کرنے کی اجازت دیتا، کیا اللہ تعالیٰ کبھی ایک پل کے لیے بھی شرک کا اجازت دے گا معاذ اللہ؟ یہ سورہ نوح، یہ سورہ حج کی ہے. ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا اللہ تعالیٰ کی ندا کرو اپنے حج کے لیے. اپنے یہ جب یہ بنایا تھا، ایک منٹ میرے کو نکالنے دے، ایک منٹ. ارے اتنی یہ سطح سورہ حج کی آیت نمبر 27 ہے. اس میں فرماتا ہے لوگوں میں حج کا یہ گھر بناتے، اس میں نبی اللہ نے حکم دیا کہ پکارو. پھر آپ اس کی تفسیر پڑھیں گے، یہ ابن کثیر رحمۃ اللہ کا تفسیر پڑھیں گے، اس میں اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں میری آواز ان لوگوں تک کیسے پہنچے گی؟ تو اللہ فرماتا ہے کہ تم آواز لگاؤ، آواز پہنچ. یا پھر جو بالکل پیٹ میں بھی بچتا نا اس کو کیا آواز کہہ رہے ہو فیصل بھائی؟ کیا غیر میں پکارو. کیا شروع کر رہے آپ ہیں؟ کے بتاؤ غیر میں پکارنا سیکھو تو کیا اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو سیکھ کرنے کا حکم دیا مطلب؟ پھر ایک اور آیا تھا کہ جب ابراہیم علیہ السلام، تم کیا کہہ رہے ہو؟ یہ کیا کتنی تم پہلے ایک ایک کر کے بات کرو، اتنی سے ایک بات میں کی دلیل پیش کر رہے تمہارا گیا یا کٹ دیا؟ میں نے ادھر سے ہی کٹا. دیکھے سنیں اتنی دلیل مات دو بھائی، اتنی دلیل مات دو. ایک پیدل چل کے اور دبلی پتلی سواری پر جو آتی ہے اور گہری رہ سے، یعنی آواز چل رہا ہے. اس کی تفسیر میں فرماتے ہیں ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کہ یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میری آواز ان تک کیسے پہنچے گی؟ تو اللہ نے حکم دیا کہ تم آواز لگاؤ. لیکن ابراہیم علیہ السلام نے آواز لگایا، ابراہیم علیہ السلام کی آواز کس پہ بھی وجہ اس تک پہنچی، یعنی غیر میں پکارنے کا حکم دیا اللہ نے. سنو کیسے پکار سکتے ہیں؟ تو ارے بھائی اسی کو میں جواب دوں گا، اسی کو میں جواب دوں گا. آپ نے بولا کہ غیر میں پکارنے کی شرک ہے، تو کیا اللہ تعالیٰ معاذ اللہ کی غیر میں پکارنے کا ابراہیم علیہ السلام کو شرک کرنے کا حکم دیا؟ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معاذ اللہ اپنے آپ کو غیر میں ندا کرنے کے لیے شرک کا حکم دیا معاذ اللہ؟ استغفر اللہ. چلے جواب دے. اللہ سبحانہ جی میں 3 منٹ بولوں گا، اس کے بعد ختم ہو جائے گا. پھر بات کال یا پرسوں جب تم فری ہوں گے جس ٹائم بات میرے کو بس 1-2 منٹ کم سے کم ملے گا تاکہ آپ سے بات. رات میں بھی بات کر سکتے ہیں، اور رات میں بھی تو تم فری رہتے ہو. رات میں فری رہتا ہوں، نائٹ ڈیوٹی ہے. ارے سنو بات سنو پہلے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا کہا؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری عبادت کرتے تجھ سے ہی مدد مانگتے. سورہ فاتحہ کی 4 نمبر آیت. یہ ایاک یعنی صرف اللہ ہی سے. غور کریں، نعبد و نستعین دونوں مضارع کے صیغے ہیں، ٹھیک ہے نا. یعنی حال اور پریزنٹ میں اور مستقبل فیوچر میں آتی ہے، ٹھیک ہے نا. مطلب یہ ہوا تجھ سے ہی مدد مانگ رہے ہیں، تیری ہی عبادت کر رہے ہیں، اور تجھ سے ہی مدد مانگنے اور تیری ہی عبادت کریں گے. یعنی یہاں پر نستعین اور نعبد یہ پریزنٹ اور فیوچر میں بھی آتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا پھر؟ اللہ کون ہے جو بیکاروں کی دعا کو قبول کرتے ہیں جب وہ اسے پکارتے ہیں، اور زمین پر اگلوں کا نائب بناتا ہے؟ کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی معبود ہے مگر بہت کم لوگ ذکر والے ہیں. یہ آیت نمبر سورہ نمل کی 62. اس آیت میں بھی لفظ دعا آئی ہے. جب بندہ بے قرار ہوتے ہیں، مصیبت میں ہوتے ہیں، تو اللہ اس کی پکار سنتے ہیں. اللہ نے اس آیت میں چیلنج کیا ہے کہ یہ کوئی اللہ کے علاوہ جو یہ مصیبتیں پریشان دور کر سکتا ہے کون ہے؟ ٹھیک ہے نا. کفاری کو تو اس آیت پر زبان بند ہو گئی، لیکن فرقہ بریلوی جو کہتے ہیں کہ ہاں اللہ ہے جو ہے کام کر سکتا ہے انبیاء اور اولیاء،
अंबिया और लिया कर सकते हैं, नाउजुबिल्लाह। लेकिन ये चैलेंज क़यामत तक अल्लाह का रहेगा, अल्लाह का ये चैलेंज, कोई नहीं है जो दुआ कबूल कर सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। सुने, अरे भाई बात तो करने दो, बात मुकम्मल ना होता तुम इंटरप्ट कर देते हो। मेरा तुम जवाब दूंगा मैं, तुम बहुत से मुझसे जवाब नहीं दिए, एक चीज। अरे भाई तो बात तो करने दीजिए ना, बात क्यों नहीं करने देते हो? सूरह नमल की आयत नंबर, हो गया। अरे भाई बात करने दो, बात करने दो, 1-2 मिनट फिर बोलूंगा मैं। सूरह नमल की आयत नंबर 60 से 64 तक पढ़िए। अल्लाह का सवाल करता है, चलते हैं, कोई अल्लाह के अलावा फला फला काम कर सकता है, यहाँ पर आप अल्लाह के अलावा कोई नहीं कर सकता, कोई दुआ कबूल नहीं कर सकता। ये अल्लाह का चैलेंज मैंने पेश कर दिया, आप साबित करें कि दुआ कबूल कर सकते हैं अल्लाह के अलावा कोई। हाँ, ये यहाँ पर काफिर और मुशरिकी का रद्द है। और आप बेरलवी कहते हैं कि औलिया अंबिया सुनते हैं। हजरत नोमान बिन बशीर से रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुआ इबादत, दुआ एक इबादत है और इबादत गैरुल्लाह को नहीं होती। और तुमने क्या कहा, इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह ने गायब में पुकारा तो ये शिरक हुआ। तो हमने कहा कि गायब में पुकारना शिरक है, तुमने हमारा कंडीशन को नहीं सुना। हायुन हाजिरुन यक़दिरु अलैहि, यानी फरिश्ते वो हाई है, यानी वो जीवित है और वो उसमें कादिर है, अल्लाह उन्होंने उससे कादिर बनाया है। और कुछ मखसूस जगहों पर ही इबादत का यानी वो मदद कर सकता है, या अल्लाह ने कादिर बना है। तो हमारा कंडीशन के मुताबिक है, हमारा उसूल के मुताबिक है, जो मैंने पहले उसूल बयान किया था, तुम सोचने में गलत फहमी हो रहा है। और वो यक़दिरु अलैहि, वो कादिर है। अरे सुनो ना भाई, और इमाम अहमद की 5 मिनट ज्यादा हो गया ना भाई, तुमने बोला। अरे भाई तो मैंने वजाहत तो करने दो, बात तो होगा फिर 5 मिनट 6 मिनट तो हो सकते हैं, बात मुकम्मल बात नहीं होगा तो सामिन को कैसे पता चलेगा। तो आप जो इस्तेदलाल कर रहे थे ना इसे अय्युहन नबी, और इमाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बाद में मैं जाता हूँ, और मुजेजा को आप खास दलील को मुजेजा को आप आम में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, ये भी है। और अय्युहन नबी का जो बात है वो मैं ख़त्म कर देता हूँ। यानी देखो, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी नमाज में एक तौफ़ीकी ज़िक्र है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सिखाया है, और आलन नबी भी साबित है, हदीस से आलन नबी भी साबित है। मैं तुमको दिखाऊंगा इंशाल्लाह, मेरे पास निकालना पड़ेगा, मैं पढ़ा था। इससे साबित नहीं होता कि हर गायब शख्स को या कहकर पुकारना जायज़ है। अगर यह दलील सही होती तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा किराम इस तरह अस्सलामु अलैकुम अय्युहन नबी कहते रहते, लेकिन मैं से साबित है कि वह उसके बाद सहाबा कहते थे, आलन नबी भी कहते थे, ठीक है ना। इससे मालूम हुआ कि ये नमाज का मसनून जिक्र है, ना कि गायब को पुकारने की दलील है। वही किसमें क्या। फिर ये भी याद रखो कि हरफ निदा या, अरे भाई मुझे बात प्लीज, भाई कितना देर बोलेंगे? 6 मिनट हो गए, मेरे को बोलने रख चुप रहे। आप बोलेंगे प्लीज प्लीज, अब मैं आपको बोल दूंगा, आज रात में भी बात होगा आपसे इसमें। या बाज़ात खुद ना इबादत है और ना शिरक है। असल मसला ये है कि किसी को किसी अकीदे के साथ और किसी मकसद के लिए पुकारा जा रहा है। किस मकसद के लिए पुकारा जाए, ये मकसद दुआ है यहाँ पर, यानी दुआ यानी अल्लाह का मसनून जिक्र है, दुआ है। ये सलात में सलात का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाया है, लिहाजा तशहुद के मसनून अल्फाज से 7 मिनट हो गया, कितना बोलेंगे भाई? कॉल कर दीजिए, आपका सुनने का नहीं, अभी मैं बोलूंगा, आप मेरे जितना अभी टाइम नहीं है भाई, टाइम पार हो गया है, रात में बात होगा। अरे मेरे भाई से काट नहीं जाओ, ऐसे नहीं, अभी मेरे को बोलने तो दो। नहीं नमाज का वक्त भागना नहीं, जिसको नमाज का वक्त कहते हैं। मैं 5 मिनट बोलूंगा ना, मेरे बात सुन के फिर जाना। नहीं नमाज जमात में जाऊंगा, मेरे को बोलने दो भाई, नहीं बोलने दूंगा। नहीं, ये तो फिर भागना हो गया भाई, ये तो तुम्हारा भागना। ये तुम नहीं भाई, नमाज मैं रात में बात करूंगा, ये नमाज का वक्त है। मैं तुमसे पहले ही कहा था कि 4 बजे 20 मिनट के बाद और कॉल नहीं होगा। यानी नस्तीन करो, यहाँ भी नस्तीन फ्यूचर पास प्रेजेंट सब कहोगे ना। फैसल भाई रात में बात करते हैं 9 बजे 10 मिनट में, 9 बजे बात करते हैं, 9 बजे, रात 9 बजे। फिर आपने बोला कि गैर में पुकाना, ये फिर रात 9 बजे बताया था कि इसमें है कि या का नबुदु व या का नस्तईन, कि हम तेरे इबादत करें तुझसे मदद चाहें। यहाँ नस्तईन है, इसका मतलब पास्ट फ्यूचर प्रेजेंट तीनों को ये कवर करता है। आप ये बोल रहे थे, ठीक है ना। तो इसका कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप यहाँ पे ये लेंगे कि या का नबुदु व या का नस्तईन, यहाँ पे मुतलकन आया हुआ, तो इस आयत से 2 ही मतलब निकल सकता है, एक मुतलकन है, एक हकीकी। तीसरा तो इस माना में निकल ही नहीं सकता ना कि गैर में मदद नहीं सिर्फ या ज़ाहिरी में है, क्योंकि मुतलकन आ गया, हम तेरी ही इबादत करें तुझसे मदद चाहें, तो यहाँ तो मुतलकन आ गया ना। तो इस आयत से 2 ही मतलब निकाल सकते हैं, एक मुतलकन है, एक हकीकी। मुतलकन आप निकालोगे तो आप अपने माँ बाप से ही मदद मांगोगे तो शिरक हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मुतलकन आया हुआ है कि हम तेरे ही से चाहें, ठीक ना। और दूसरी बात हो गया है हकीकी, बेशक अल्लाह ताला हकीकी मददगार है,
तो इस आयत से यही दो मतलब निकल सकता है, एक हकीकी या एक मुतलकन। तीसरा तो इससे कोई तफसीर नहीं बनता ना, कि तीसरा आप इससे ये निकाल लें कि गैब में मदद नहीं मांग सकते, गैब में नहीं पुकार सकते हैं, ज़ाहिरी में पुकार सकते। इस आयत से तो ये निकल ही नहीं रहा, ठीक ना। और तीसरी बात, और दूसरी बात आपने बोला था कि यहाँ पे जो है नस्तईन, इसका मतलब होता है फ्यूचर ये नस्तईन का मतलब आपने ये बोला था कि ये फ्यूचर को भी, प्रेजेंट को भी और पास्ट को भी कवर करता है। तो मैंने एक सुनन निसाई की हदीस पेश किया था 3718, उसमें भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, जब मैं दुआ की नमाज पढ़ के आऊँ तो मुझसे मदद मांगना। कैसे? इन्ना नस्तईन रसूलुल्लाह, उसमें भी नस्तईन आया जो सूरह फातिहा में आया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तो फरमाया ना कि मुझसे मदद चाहो, यानी फ्यूचर पास्ट प्रेजेंट में भी। तो ये आपके पहली दलील का जवाब हो गया, ठीक ना। फिर आपने दूसरी एक आयत पेश की थी अरे कि अल्लाह भाई फरमा, एक एक करके बात करें, पहले हाँ, आप एक मैंने हदीस को पेश एक आपने जो अभी जवाब दिया, अभी चुप है ना। फिर और एक और आपने चवल मारा था कि हम जब दुआ करते हैं, यानी ये गैब में पुकारना ये शिर्क है। फिर आप बोल रहे थे नहीं, ये जो हम ये अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी पढ़ते हैं, वो दूसरी हदीस में दूसरा भी आया। ये तो बनता ही ना, दूसरा ना ये पढ़ता है कि नहीं। जब इससे साबित हो रहा है कि अय्युहन का मतलब होता है ये उर्फ निदा के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे ही मैं अभी आपको मैं एक भेजता हूँ, ये डिक्शनरी, उसमें लिखा अय्युहन का एक मतलब ये होता है कि नादहू, यानी उसे पुकारा, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पुकारा जा रहा है। फिर आपने ये बोला था कि चलो फरिश्ता से भी मदद मांगना हो गया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी गैब में पुकारना हो गया, लेकिन यहाँ पे नबी उसके अलावा और कहाँ पुकार सकते हैं? तो आपको सिर्फ की तारीफ भी शायद आपको नहीं मालूम, वरना आप ये एतराज करते ही नहीं कि आप मुझे बता दे कि ये क्या बोलते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से या औलिया अल्लाह से भी मदद मांग सकते। तो सबसे पहले आपको सिर्फ ना तारीफ समझनी चाहिए, सिर्फ बोलते हैं किसे। तो ये मैं आपका एक हवाला पेश करता हूँ, ये जुबैर ज़ई साहब की किताब है, ये जुबैर नहीं सॉरी मतलब हाँ जुबैर ज़ई साहब की किताब है। तो उसे अहकाम फतावा इल्मिया, उसका जी लेके सफ़ा नंबर 70-71, इसमें सिर की तारीफ करते हुए लिखता है कि सिर दो तरीके की है, एक सिर के असगर, एक सिर के असगर, एक अकबर एक असगर। वो लिखता है सिर के असगर रियाकारी होता है, यानी दिखावे का मन, और सिर के अकबर होता है अल्लाह की ज़ात और सिफात खास में किसी को शरीक करना। आपके बकौल अगर ये खास मतलब आप ये बोलते हैं आगे बकौल की गैब में पुकारना ये अल्लाह ताला की खास सिफात है, यानी खास सिफात है। तो फिर तो आपको ये मानना पड़ेगा ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माज़अल्लाह शिर्क करने का हुक्म दिया, क्योंकि फरिश्ते भी तो गैबी मखलूक है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गैब में पुकारो उनको। तो इससे ये साबित हो गया कि ये गैब में पुकारना ये अल्लाह की खास सिफात नहीं है। अगर खास सिफात होता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते नहीं। और जब ये खास सिफात हुआ ही नहीं तो ये फिर शिर्क कैसे हो गया? क्योंकि ना हम जात में तो सिफात, जात में तो सही कहते ही नहीं। ये तो आप भी मानते हैं कि हम तो अल्लाह को एक मानते हैं, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करता। और रही बात अब सिफात की, तो सिफात में जब शिर्क हो जब अल्लाह की खास सिफात में किसी को शरीक करे। तो जब इससे साबित, जब हमें ये देखना पड़ेगा क्या गैब में पुकारना किसी को, क्या ये अल्लाह की खास सिफात है? क्या सिर्फ अल्लाह को ही पुकार सकते गैब में? नहीं, आपने खुद माना कि फरिश्तों से पुकार सकते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिरमिज़ी की हदीस में खुद फरमाया कि मुझे पुकारो, सहाबी रसूल को से फरमाया कि मुझे पुकारो या मोहम्मद इन्नी, है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो यहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पुकारा जा रहा। आप नमाज पढ़ते हैं उसमें भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारते हैं आप, ठीक है ना। तो इससे तो साबित हो गया ना कि गैब में पुकारना ये अल्लाह की खास सिफात नहीं है। अगर अल्लाह की खास सिफात होता तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों फरमाते कि गैब में मुझे पुकारो? फिर अल्लाह ने सूरह हज की आयत नंबर 27 में इब्राहिम अलैहिस्सलाम को फरमाया मेरे घर की, यानी जब तामील किया काबा तो उसको हज के लिए पुकारा होता है। इब्न कसीर अरे रहमतुल्लाह अलैह भाई तफसीर इतनी में सारी लिखते हैं, दलील एक साथ क्यों? नहीं आपको जवाब देना पड़ना था। इब्न कसीर रहमतुल्लाह लिखते एक हैं एक करके कि बात करें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आवाज लगाया और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी आवाज उन तक कैसे पहुंचेगी? तो अल्लाह ने फरमाया तुम आप आवाज लगाओ, आवाज पहुंच। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आवाज लगाई, किसमें? गैब में। फिर जो पेट में भी जो बच्चे थे ना उन तक आवाज पहुंची। तो यहाँ तो गैब में पुकारा ना। अगर गैब में पुकारना ये अल्लाह की खास सिफात होता है तो अल्लाह क्यों फरमाते कि पुकारो? ठीक ना। तो इससे साबित हो गया कि किस खास सिफात नहीं है। अगर अल्लाह को खास सिफात होगी गैब में सिर्फ अल्लाह को ही पुकार सकते हैं। तो फिर आप जितने भी अभी ये दलील है तो आपको इनका इनकार करना होगा, आपको कुरान का इनकार करना पड़ेगा माज़अल्लाह। चल इसका जवाब दे, बिस्मिल्लाह करे। ऐसे ऐसे बात नहीं होता, एक एक करके बात करें। नहीं, पहली आपने दलील क्या थी कल आपकी? आपने 7 मिनट बोला ना, कल आपने 7 मिनट बोला, अभी तो अरे मेरा 5 भाई मिनट हुआ था। ठीक है मैं जवाब सबका दूंगा। ठीक पहले है आपका जवाब। दलील क्या है? पहला दलील बताइए। लेकिन जो मैंने बताया ना कि आपने बोला कि या का नबुदु या का नस्तईन से मतलब होता है कि सिर्फ अल्लाह से ही मदद चाहे, तो इसमें तो आ गया मुतलकन ना। तो जब आप इससे मुतलकन लेंगे तो अपने माँ बाप से भी मत मांगोगे तो ये हो जाएगा। तो आपको दूसरा ही मतलब लेना पड़ेगा अरे भाई हकीकी, आप चुप यानी करें। हकीकी मददगार है। और एक मैंने नसाई की हदीस पेश की जिसमें आया कि इतनी नबी सारी बात नहीं पूछा सल्लल्लाहु मैंने इतनी सारी बात नहीं पूछा। अलैहि वसल्लम मुझसे नस्तईन कर, मुझसे मदद मांगो, तो वहां भी तो पांच देखिए चीजें सही है, पढ़े तीनों इसका जवाब सुने। आ गया ना। ठीक है, ये जय इसका जवाब। जवाब सुने। कुरान हदीस की तफसीर होती है। कुरान की तफसीर हदीस होती है, ठीक है। देखिए सुनन तिरमिज़ी की हदीस नंबर 25 में क्या कहा है? इजा सालता फसालिल्लाह व इजा इस्तानता फस्ताइन बिल्लाह। जब तुम कुछ चाहो तो अल्लाह ही से चाहो, और जब तुम इस्तानत करो तो अल्लाह ही से करो। और दुआ एक इबादत। कॉल कट दिया क्यों? काट क्यों रहे भाई? आपने कटा, मैंने नहीं कटा। नहीं मैं नहीं काटा, कट गया होगा। बोले बोले क्या बोल रहे थे? ऐसे बात भाग जाएंगे तो बात कैसे होगा? सुने। हाँ बोले।
بات مکمل کرنے کے لیے آئے ہیں ہم، ٹھیک ہے، ہوں۔ ادھوری نہ رہ جائے کچھ مسئلہ. دیکھیے اب دعا، میں نے جو اعتراض کیا اس پہ جواب دے، ابھی دلیل بنا کے ارے میں نے جو بھائی اعتراض کیا اس پہ اسی جواب لیے تو میرا دماغ گرم ہو جاتا ہے آپ کے بات سے. اب دے. میں تو جواب ہی دے رہا ہوں. یہ تو 3 منٹ کا ٹائم ہے، 21 ہو یا 24 تک آپ بولے، 24 تک. کیسے ہو آپ کا تمام جواب دوں گا، 10 منٹ بھی لگ سکتے ہیں. سنو 10 منٹ میں تھوڑی نہ سنوں گا بھائی، ایک ٹائم متعین ہوگا نا. اب چلے 5 منٹ آپ کو دیتا ہوں میں. تو آپ اتنی دلیل کیوں دیا مجھے؟ میں ایک ایک کر کے آپ نے بات کرتے. کل آپ بول کے بھاگے نا، کل آپ 7 منٹ بول کے بھاگ گئے تو آپ کو تو جواب دینا تھا نا. تو جواب تو سب کا جواب ہے، میں لیکن نے ایک ایک کر کے بات کریں گے. صرف ایک دے دیا، باقی تو آپ کے جواب بھی تنقیاد میں نے کیا نا. صحیح ایسے کی بات تعریف میں نے آپ کے گھر سے دیا کہ صحیح کی تعریف ہے کہ صفات خاص میں صحیح کرنا. کیا ایسے بدتمیزی کر کے بات نہیں ہوتا. چلے بولے بدتمیزی کر کے بات نہیں ہوتا، مجھے بھی بولنے دو. کہاں کر رہے ہو؟ بولے بھائی میں آپ کو 5 منٹ دیتا ہوں نا. چلے 27 تک بولے، 27 تک. چلے بسم اللہ کرے. لیکن نیا تم دلیل نہیں لے پاؤ گے، مجھے سب کا جواب دینا ہے، تمہارا بات کا سب کا جواب، ابراہیم علیہ السلام سے لے کر یا نعبد و یا نستعین تک. سنو، دعا ایک عبادت ہے، تو اللہ ہی سے چاہنا یہ دعا ہے. یعنی آپ یہ کہیں کہ کہ اللہ سے چاہنا، دعا کا مطلب ہوتا ہے پکار، چاہے آپ سنو کسی کو نا پکارے. بھائی سنو نا. آپ غلط بول رہے ہیں نا. تو غلط میں بولوں یا کو بولوں وہ سامعین ڈیسائیڈ کرتا ہے، وہ سامعین ڈیسائیڈ کرے گا غلط کون صحیح کون. آپ یہاں پہ غلط بول رہے ہیں نا، اس کو بتانا چاہیے نا میرے کو کہ آپ یہاں پہ غلط بول رہے ہیں. آپ بولے دعا مطلب ہوتا ہے یہ، دعا کا لزومی معنی ہوتا ہے پکار. تو آپ چاہے کسی کو بھی پکارے وہ دعا ہی ہوا نا. چل بولے. بولنے نہیں دے رہا ہوں، استغفر اللہ. سنو، دیکھو، اقرب ما یکون العبد من ربی وهو ساجد، کہ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 970 میں آیا ہے کہ بندہ رب کی سب سے قریب ہوتا ہے جب وہ سجدے میں ہوتا ہے. تو اس میں دعا کرنے کے لیے کہا گیا ہے کہ سجدے میں دعا کرو. تو سجدے میں اگر کوئی کہے کہ یا نبی مدد کرو، یا نبی جنت دے دو، جہنم دے دو، تو یہ کیا ہوگا آپ کے نزدیک؟ اس کا جواب آپ کو دینا ہے، ٹھیک ہے. اور نماز میں جو دعا ہم کرتے ہیں اور تمام دعا جو اللہ کے لیے ہوتے ہیں، جیسے نماز میں ہم دعا کرتے ہیں التحیات للہ، للہ آیا ہے یہاں پر، والطیبات السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. یہاں پر السلام علیکہ، یہاں پر یا ایھا النبی آیا ہے، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. سمجھ گئے؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. یہاں پر نیک لوگوں کو بھی کہا گیا. تو کیا نیک لوگوں کو بھی پکارنا جائز ہے؟ اور نیک لوگوں بھی سب کچھ سنتا ہے؟ ہرگز نہیں. جہاں جہاں پر یا حرف ندا آیا ہے تمام جگہوں پر یہ یعنی پکارنے کے لیے ہی آیا ہے، ایسا نہیں ہے. میں اس کے وضاحت آپ کو کر دیتا ہوں. آپ جو تشہد میں مسنون عرف ندا کا کیا مطلب ہوتا ہے وہ تو بتا دے. آپ عرف ندا پکارنے کے لیے نہیں آتا. عرف ندا کا مطلب بتا دے آپ. عرف ندا اسے بولتے ہیں کہ ندا کر رہے، یعنی ندا کا مطلب پکارنا، یعنی عرف ندا یعنی بلانا. پھر آپ بول رہے ہیں کہ بلانا نہیں ہے، پکارنا نہیں. چپ کرو. لہذا تشہد کے مسنون الفاظ سے یہ استدلال کرنا کہ یا رسول اللہ کہہ کر غائب سے مدد مانگنا یا حاجت طلب کرنا جائز ہے جو تم کر رہے ہو، تو علمی اعتبار سے درست نہیں ہے. کیونکہ ایک چیز نماز میں توقیفی ہے، مانے عبادت توقیفی ہے، ٹھیک ہے. توقیفی میں کوئی کمی بیشی نہیں ہوتا، عبادت ایک توقیفی چیز ہے. جبکہ دوسری مستقل دعا اور استغاثہ کا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے نا. تو دونوں کو آپ ایک بنا رہے ہیں جو صحیح نہیں ہے. کیونکہ آپ کو میں بتاتا ہوں کہ جیسے کہ تشہد کے لفظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور عبادت سکھائے ہیں ہم کو، ٹھیک ہے. عبادت میں قیاس نہیں کیا جاتا، ٹھیک ہے. اگر السلام علیکہ ایھا النبی سے ہر قسم کی ندا جائز ثابت ہوتی ہے تو پھر نماز کے علاوہ بھی یہاں الفاظ بطور دعا ثابت ہونی چاہیے کہ نہیں؟ جبکہ ایسی کوئی دلیل موجود نہیں ہے. سمجھ پا رہے؟ دوسری بات، اگر صرف حرف ندا جواز کے دلیل ہے تو قرآن میں دیکھو یا ایھا الذین آمنوا آیا ہے، یا بنی اسرائیل آیا ہے، یا آدم آیا ہے، یا قل یا ایھا الکافرون آیا ہے، اور دیگر شمار خطبات بھی ہے. کیا ہر جگہ مخاطب کی حاضر ہونا ضروری ہے؟ کیا یہ ہم جب کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کہتے ہیں نماز میں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنتے ہیں، سب کچھ سنتے ہیں، جیسے کہ اللہ سب کچھ سنتے ہیں. اور قرآن میں تو کہا ہے کہ تم قبر والوں کو نہیں سنا سکتے. سورہ روم کی 32 نمبر آیت 52 نمبر آیت میں ہے، سورہ روم کی 52 نمبر آیت، تم جو قبر پر ہے اس کو نہیں سنا سکتے.
यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र पर है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम नहीं सुना सकते। ये आप भेजे, ये कौन सी सूरह बता रही है, पढ़े। भेजूंगा, इसका भेजूंगा। पहले एक एक करके बात करते हैं, आहिस्ता आहिस्ता। हरगिज़ नहीं, लिहाजा या सिर्फ खिताब या हर्फ है, जवाज़ इस्तिगासा की दलील नहीं है। तीसरी बात यह है कि अगर तशहुद से गायब को पुकारना साबित होता है, यानी तशहुद में तुम जो गायब में पुकारना तुम साबित करते हो, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, वफ़ात के बाद सहाबाए किराम सबसे पहले इस पर अमल करते, ठीक है ना, सबसे पहले सहाबा ही अमल करते। लेकिन में से साबित है कि उन्होंने अल्फाज बदल कर अस्सलामु अला नबी पढ़ा है। इससे मालूम ये होता है साहबा ने इसके आम निदा की दलील नहीं बना समझा, क्योंकि तुम जो अखज़ कर रहे हो, तुम जो समझ रहे हो। चौथी बात इसमें मैं कहूँगा तशहुद के बारे में कि सलाम कहा जा रहा है, मदद नहीं मांगा जा रहा है। या बस सलाम यानी शांति की दुआ कर रहे हैं, ना कि मदद मांगी जा रहे हैं। तुम क्या किसमें क्या फिट कर रहे हो भाई? चलो मैं बोलूँ, हो गया आपका नहीं ये? नहीं नहीं, एक कहोगे ना इसका जवाब देना, आपने बोला एक एक करके अरे होगा। भाई सुनो ना प्लीज, मैं सब 27 हो गया ना भाई, आप कितने ठीक है, देर बोलेंगे? आहिस्ता आहिस्ता बात कर हाँ समय तो मिले। ऐसा, इसका मतलब ये तो नहीं कि आहिस्ता आहिस्ता आप आधा घंटा बोलेंगे। नहीं, ये तो ही ना होता है और भाई कि आप, मैं आपको आधा घंटा दे दूं, आप और इतना स्लो बोल रहे एक हैं मिनट तो। दोगे, 1 मिनट चलो दोगे? ठीक है, 1 मिनट 28 तक बोले, ठीक है। 29 तक। हाँ, सलाम और दुआ एक चीज़ है, जबकि इस्तिगासा और फर्ज दूसरी चीज़ है, ठीक है ना। एक दूसरे के पर कियास करना सही उसूल इस्तिदलाल नहीं है। और पांच बात यह है कि अगर तशहुद के बुनियाद पर या रसूलुल्लाह कहकर मदद मांगना जायज़ है, तो फिर इसी उसूल से नमाज में मौजूद अस्सलामु अला इबादिल्लाहि सॉलिहीन आया है, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सॉलिहीन, बना कर तमाम सॉलिहीन को हर जगह हाजिर और नाजिर तुम मानोगे और मदद मांगोगे कि वो हमारा फरियाद सुनते हैं। और कुरान में तो कहा कि तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते, तो लाजिम आएगा कि हालांकि कोई भी इसके कायल नहीं है, यानी तशहुद का अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी एक तौफीकी है और जिक्र है, जिक्र के तौर पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है, ना कि दुआ के। और कुरान में भी अय्युहल काफिरून, यहाँ पर क्या वो सब काफिर सुन सकते हैं ना अल्लाह की? अल्लाह जब कुल या अय्युहल काफिरून के हाजिर नाजिर होगा, काफिर तमाम को फरियाद कर सकते हैं, काफिर से दुआ यानी मदद तलब कर सकते हैं। और बात यह है कि तुमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात की, उसमें भी हम आएंगे, लेकिन आहिस्ता एक एक पॉइंट करके बात। वो मुज़िज़ा थी, ठीक है, उसमें आएंगे, उसमें जवाब मैं दूंगा, लेकिन तुम इस मेरे को तशहुद बोलने में, दो। ये तशहुद की बात करें पहले। चलो हाँ, औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, सुने एक उसूल तय कर लेते हैं, सुने सुने 2 मिनट करके बात करेंगे अब। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले बात कि भाई ने पहले ही बोला था कि ये बात जो गैब में पुकारना, ये अल्लाह की खास बात है, यानी अल्लाह के अलावा किसी को गैब में पुकारा जाए तो ये शिर्क हो जाएगा। यहाँ पे तो मदद की बात ही नहीं हुआ था ना। हमने तो दावा आपका था कि दुआ, दुआ मतलब होता पुकार, आपने बोला हाँ पुकार, यानी आपने बोला था गैब में पुकारना अल्लाह के अलावा वो शिर्क हो गया था। मैं यहाँ पे ये साबित करना होगा कि क्या गैब में ये अल्लाह की खास सिफात है गैब में पुकारना, जबकि आपके मैंने ज़ुहैर रज़ी का हवाला दिया है। ज़ुहैर रज़ी की तारीफ में लिखते हैं कि अल्लाह की ज़ात में और सिफात खास में किसी को शरीक करना, तो क्या कि ये गैब में पुकारना सिर्फ अल्लाह की खास सिफात है कि नहीं? आपने जब मैंने बता दिया कि अय्युहन, अय्युहा का मतलब होता है पुकारना, ठीक है ना, वो उर्फ़े निदा के लिए इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकार रहे हैं ना, यहाँ पे तो निदा हुआ, मदद मांगी ना, यहाँ पे निदा हुआ कि नहीं? अय नबी आप पे सलाम, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया, अय नबी आप पे सलाम, यहाँ पे निदा किया जा रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो इससे तो साबित हो गया ना कि ये गैब में पुकारना ये अल्लाह की खास सिफात नहीं है। और जब अल्लाह को अल्लाह की खास सिफात है ही नहीं, तो ये शिर्क कहाँ से हुआ भाई? आपको चाहिए कि एक शिर्क की वाज़ेह दलील दे दे, दलील एक नस से है, ठीक है ना, नस से कतई होनी चाहिए शिर्क साबित करने के लिए। आप क्या से पेश कर रहे हैं कि इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला फरमाते जब भी मांगो अल्लाह से मांगो। भाई अल्लाह से मांगने का किस पे इनकार है? जबकि मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी बताया कि आपने खुद माना, इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जब तुम ऐसी जगह पे हो जहाँ कोई ना हो, वहाँ पे चिल्लाओ या वहाँ पे आवाज लगाओ, या इबादिल्लाह आगे सुनिए, अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो। वहाँ पे गैब में पुकारा जा रहा है, गैब में मदद मांगना जा रहा है। गैब में मदद मांगना या अल्लाह की से जात ये सिफात पे खास होता है, यानी खास सिफात होते ही तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों सिखाते हैं कि अल्लाह से बंदा से मदद मांगो, गैब में पुकारो? या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे गैब में निदा करो, या मोहम्मद इन्नी या रसूलुल्लाह, मैं बेशक आपके जरिए तवस्सुल करता हूँ अल्लाह के बारगाह में, जो तिरमिजी की हदीस है। तो यहाँ से गैब में पुकारना भी साबित हो रहा है, गैब में मदद मांगना भी साबित हो रहा है, गैब में पुकारना दुआ करना ये अल्लाह की खास सिफात होता है। तो ठीक अल्लाह है, क्यों, ठीक है ना, तो अल्लाह के नबी 2 सल्लल्लाहु मिनट अलैहि वसल्म क्यों हो गया। फरमाते थे? इससे साबित हो, 1 मिनट, इससे साबित हो गया कि ये सिफात खास नहीं है अल्लाह के लिए। अगर ये सिफातें खास नहीं है तो शिर्क भी नहीं हुआ, तो आपको शिर्क साबित करना होगा ना। चलिए शिर्क साबित करें, बिस्मिल्लाह करें, इधर उधर की बातें ना करें। ठीक है, 2 मिनट करके बात होगा। तुमने 3 मिनट बोला शायद, तो मुझे भी बोलने दो 3 मिनट। सुनो, अल्लाह सुबहाना, तुमने फिर ये बात दोहरा रहे हो, तिरमिज़ी की हदीस पेश किया, उसमें आएंगे, नई दलील की पेश कर रहे हो, पहले आहिस्ता आहिस्ता बात करें, ठीक है। मेरा बात ये था कि कब्र वालों को तुम नहीं सुना सकते हो, तो कब्र वालों को नहीं सुना सकते हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम जब ये तशहुद पढ़ते हो, क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते हैं?
کیا سننے کے لیے ہی یہ بات صحابہ پڑھتے تھے؟ تو کیوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد اعلی نبی بھی ثابت ہے. تو اس میں یہ ثابت ہوا کہ اور قرآن میں بھی یہ آیا ہے کل یا ایھا الکافرون کل یا ایھا الناس، کہ تمام کافر اور تمام ناس سب حاضر و ناظر ہے اور مرنے کے بعد سنتے ہیں، اور اس کو بھی کافر سے بھی دعا کرنا جائز ہے. تو تم اس کی بات کو دلیل نہیں پیش کر رہے. تم جو اصول بنائے ہو کہ جہاں جہاں حرف ندا آیا ہے تو وہاں پر وہ اس میں وہ سب کچھ سنتے ہیں اور اس میں دعا کرنی چاہیے، اور تم یہ کہتے ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا ہر بات سنتے ہیں. تو تم یہ ثابت کرو کسی دلیل کی بنا پر تم یہ کہہ رہے ہو کہ اللہ تو سمیع العلیم ہے، سب کچھ جاننے والا سننے والا. تو اللہ کی صفات میں یہ ہو گیا شرک، اور تم شرک کر رہے ہو اللہ کی صفات میں. ٹھیک ہے نا، اس کا جواب تم نہیں دے پائیں گے. اور حاجت روا کون ہے؟ مشکل کشا حاجت روا اللہ ہی ہے. تو اگر کسی نبی یا اولیاء کو تم یہ کہو گے وہ حاجت روا ہے تو یہ کہ شرک نہیں ہوتا. اور تیسری بات یہ ہے کہ تم نے یہ کہا کہ تم نے کیا کہا کہ حرف ندا ہر جگہ. دیکھو ہم جب قبر والوں کو سلام بھیجتے السلام علیکہ یا اہل القبور کہتے ہیں نا، تو کیا وہ سنتے ہیں ہمارے بات؟ نہیں بھائی، ہمارے بات اس ہرگز نہیں سنتے. لیکن یہ بطور دعا کے لیے ہم اس کو کہتے ہیں قبر والوں کو. یہ ایک توقیفی عبادت ہے، اللہ نے ہم کو سکھایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے، اس لیے ہم اس کو پڑھتے ہیں. اور رہا بات آپ کے اور آپ نے کیا پیش کیا بھائی؟ ہیلو، ہاں، جو غائب میں جہاں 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 پکارو گے وہ تہا تہا کا وہ جو شرک ٹھہرے گا. یہ فرشتوں کو پکارنا بھائی، ہم کنڈیشن بھیجے ہیں 3 پوائنٹ ہے ہمارا. چلے میرے کو بولنے دے اقدر علیہ، چلے اعوذ باللہ من سنے الشیطان الرجیم اس کا بسم جواب اللہ مکمل کر الرحمن لیں. الرحیم. اس کا ٹھیک ہے بولے. ہاں، جو حاضر ہے اور جیوت ہے اور اس میں قادر ہے. کیا اللہ جو جنت جہنم دے سکتے، ہدایت دے سکتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ پریشانی غم کو ہم سے اتر سکتے ہیں. جہاں جہاں کی دلیل آیا ہے قرآن میں، سورہ یونس کی 22 نمبر آیت پڑھو کہ جہاز میں جب پھنس جائے تو اللہ ہی سے دعا کرنے کے چلو لیے ہو کہا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا. چلے اعوذ باللہ من الشیطان تو الرجیم بسم مصیبتوں اللہ میں الرحمن غائب الرحیم. میں اللہ ہی سے دعا کی بات آئے ہے. بھائی نہیں، اب تک میرے ایک بھی سوال کا جواب نہیں دیا الحمدللہ. جبکہ پہلے اگر ریکارڈنگ سنیں گے سامعین تو سمجھ جائیں گے کہ پہلے آپ نے بولا تھا کہ دعا جو ہے وہ عبادت ہے. جب میں نے آپ پہ دعا پہ پکڑ کی تو اب آنے لگے کہ نہیں غیب میں دعا، یعنی غیب میں پکار عبادت. اب جب میں غیب میں پکار ثابت کر دیا کہ غیب میں دیکھو پکارنا ہے تو آپ پھر بول رہے ہیں، جبکہ میں نے آپ کے گھر سے کی تعریف کی صحیح وہ ہوتا کہ جائز اللہ کی خاص صفات میں کسی کو شریک کرنا. تو کیا غیب میں پکارنا یہ اللہ کی خاص صفات ہے؟ نہیں ہے نا. جب میں نے قرآن و حدیث سے ثابت کر دیا کہ اللہ کے علاوہ بھی غیب میں پکارا جا سکتا ہے. آپ نے خود مانا اس سے پہلے کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے حسن حدیث مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم ایسی جگہ پہ ہو جہاں کوئی نہ ہو وہاں پہ پکارو یا عباد اللہ، اے اللہ کے بندو میری مدد کرو، سونے میری مدد کرو. تو وہاں پہ تو غیب میں پکارا ہے نا. غیب میں پکارنا، غیب میں مدد مانگنا یہ اللہ کی خاص صفات ہوتا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں فرمایا؟ تو کیا تم بولو گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا؟ معاذ اللہ. کیا اللہ نے جو فرمایا کہ اے ابراہیم علیہ السلام تم پکارو، جی سورہ حج کی آیت نمبر 27 ہے، اس میں تفسیر پڑھو گے ابن کثیر کا تو اس میں آئے گا کہ وہ غیب میں پکارے. تو کیا اللہ نے غیب میں پکارنے کا یعنی دعا کرنے کا حکم دیا؟ تو کیا انہوں نے سیکھا؟ معاذ اللہ. اور دوسری بات آپ بول رہے ہیں کہ کیا مردوں کو سنا سکتے؟ کہاں بھائی، کہاں لکھا ہو کہ مردوں کو نہیں سنا سکتے؟ جبکہ یہ دیکھو ایک سورہ انعام ہے، اس کا سورہ سے آیت نمبر 22 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کیا وہ شخص جو مردہ تھا پھر ہم نے اسے زندہ کر دیا. تو کون شخص مردہ تھا زندہ کر دیا بھائی؟ تو ہم اگر اس کی تفسیر پڑھیں گے، اس کی تفسیر امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ میتین ایسے لکھتے ہیں کہ میت سے یعنی مردے سے مراد یہاں کافر، یعنی اللہ نے قرآن میں مردوں کو کافر سے مطلب کافر کو مردوں سے تصویر دی ہے. ٹھیک ہے نا. تو جہاں پہ یہ آیا سورہ فاتر میں یا سورہ نمل میں کہ تم مردوں کو نہیں سنا سکتے، یعنی اس کے اگر آپ تفسیر پڑھیں گے ابن قیم میں بھی لکھا ہے مردے سے مردے نہیں ہے، سننے سے مراد ہدایت کا سننا، یعنی آپ کافروں کو ہدایت کی باتیں نہیں سنا. اور سورہ 81 نمبر میں آیا ہے سورہ نمل قاعدہ ہے، سورہ نمل کی 80-81 میں آیا کہ تم صرف اسے سنا سکتے ہو جو تمہاری آیتوں پہ ایمان لاتا وہ مسلمان ہے. تو ابن قیم نے تو خود یہاں کافر سے مراد ہے، یہاں یہ مردے سے مراد ہے کافر، یعنی ہم کافروں کو نہیں سنا سکتے، یعنی آپ کافروں کو ہدایت نہیں دے سکتے کیونکہ وہ قرآن پہ ایمان نہیں، آپ صرف انہیں سنا سکتے، یعنی انہیں ہدایت دے سکتے جو اس آیت پہ ایمان لگتا ہے، قرآن پہ ایمان رکھتا ہے، یعنی وہ مسلمان ہے. تو یہاں سے تو کافر کا یہ مردے سننے کی نفی نہیں ہے نا، یہاں تو کافروں کی بات ہو رہی ہے. رہی بات بول رہے کہ مردے کو نہیں سنا سکتا، یہاں مان بھی لیا جائے کہ یہاں مردے ہے تو یہاں پہ تو ہماری طاقت کا انکار ہے نا کہ مردے کو ہم نہیں سنا سکتے. یہ کہاں لکھا کہ مردے نہیں سنتے بھائی؟ ٹھیک نا. تو چلے جواب دے اس کا، بسم اللہ کرے. 1 منٹ رکیے میرا ایک منٹ آواز نہیں آ رہا ہے. 1 منٹ. ہیلو. ہاں آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ عارف is now being recorded. بار بار فون کٹ جا رہا ہے کیوں؟ موبائل پاگل ہو گیا. اب یا آپ ہیڈ فون میں ہے سر، سنے
टच लग से कट जाता है। सूर्य आरब की आयत नंबर 188 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुल कि मैं अपनी नफ़ा नुकसान की क्षमता नहीं रखता, ठीक है ना। और हम अगर गायब जानते तो हम बहुत सी कल्याण लाभ करते और कोई क्षति या नुकसान हमारा हमसे स्पर्श नहीं करता। तो इसमें ये बात साबित होता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफ़ा व नुकसान की कोई मालिक नहीं है, ये बात साबित हो गया। और ठीक है ना। और तुम ये कहोगे कि कहाँ है ये सब। हाँ, मैं भी कहूँगा ये यहाँ है, सुनो कहाँ है। ये कुरान में है। कुरान में क्या है? वल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिही ला यस्ततीऊन नस्रकुम वला अनफुसकुम यंसुरून। तुम जो अल्लाह के सिवा पुकारते हो वो तुम्हारी हेल्प नहीं कर सकता, वो तुम्हारी हाँ। उसके बाद सूर्य आरफ की 194 नंबर आयत में है, अल्लाह छड़ा जो तुम अल्लाह के सिवा जिसको तुम पुकारते हो वो हम तुम्हारी जैसा बंदा है, उसको पुकारो, वो तुम्हारा पुकार को सुने। अगर तुम सच्चे हो तो तुम्हारा पुकार को सुने, यानी नहीं सुन पाएगा। और सूर्य 46 नंबर सूरा की 5 नंबर आयत में फरमाया अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, और उससे ज़्यादा कौन विभ्रांत कौन है जो अल्लाह की सिवा किसी और को पुकारते हैं, जो क़यामत दिन तक उसकी आह्वान में सारा नहीं दे पाएगा, आह्वान में आंसर नहीं दे पाएगा, ठीक है ना। और क़यामत के दिन जब इंसान जमा होंगे तो वो उसकी शत्रु होंगे और उसकी इबादत उसको यानी उसका इबादत की इनकार करेंगे। इससे यह साबित होता है कि एक इबादत है, यानी जब पुकारते हैं गैरुल्लाह को, और गैरुल्लाह को पुकारना एक इबादत है। इस सूरह 46 नंबर सूरा की 6 नंबर आयत से भी ये साबित होता है। और रहा बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुकारना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ने कहा कि हम नफा नुकसान के मालिक नहीं है। सूर्य आरफ की 188 नंबर आयत, तो क्यों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा जा रहा है? अरे सुनो ना, अरे हो गया ना, 2 मिनट हो गए ना, अब मेरे को बोलने दें, 2-3 आयत पेश करें ना, अब मेरे को जवाब तो देने दे। तुमने तो आप बहुत म्यूट सी करें। इतराज कर देता हो। हाँ तो मेरे को म्यूट करें ना, अब मेरे को बोलने दे। चलो नई दलील पेश नहीं आवाज कर, जा रहा है ना आपको? नई दलील पेश नहीं कर। नहीं दलील की पेश करूंगा। सबसे पहली बात, मेरे एक भी सवाल का जवाब नहीं दिया कि इतने ये बताया कि मुर्दे नहीं सुनते, मैंने उसका जवाब दिया कि अल्लाह ने कुरान में काफिर को भी मुर्दे से तस्वीर दी है, तो वहाँ भी जो मुर्दे का आया है वहाँ भी काफिर का आया है, तो इसने भी इसका जवाब नहीं दिया। फिर मैंने बोला अगर मुर्दे से हम मुराद मुर्दे भी ले लेंगे तो यहाँ हम मुर्दे के सुनने की नफी नहीं हो रही है, यहाँ पे हमारी ताकत की नफी हो रही है कि हम उनसे उनको नहीं सुना सकते। यानी हमारा अगर फॉर एग्जाम्पल हमारे वाली साहब दूसरे शहर में, मैं यहाँ सवाल लगाऊं कि वाली साहब सुन, तो वो नहीं सुन सकता, इसका मतलब ये नहीं कि वाली साहब वह रहे, इसका मतलब मेरे पास इतनी ताकत नहीं कि मैं उससे सुना सकूं। और दूसरी बात, मैंने इतना बताया कि इसका जवाब तो एक का भी अभी तक इन्होंने जवाब नहीं। दूसरा इन्होंने बताया कि सूर्य अराब की आयत नंबर 194 का हवाला दिया, इसमें है कि इल्लल लज़ीना तदूना मिन दुनिल्लाह। यानी यहाँ पे सबसे पहले ये जान ली, तदूना का मतलब होता है, 2 मतलब होता है, ठीक ना, एक इबादत भी होता है, एक पुकारना भी होता है। यहाँ क्या मुराद है? ये तफसीर अब्बास है, इसमें लिखते हैं तदूना मिन इल्लल लज़ीना तदूना का मतलब ताबुदूना मिन दुनिल्लाह, यानी ताबुदूना मिन दुनिल्लाह असनाम, यानी वो इबादत करते थे। यहाँ इबादत की बात है, यहाँ पे पुकारने की बात है। फिर यही बात ये मुकदमा इब्न सलाह इसमें भी लिखते हैं तदूना में इल्लल लज़ीना तदूना यानी ताबुदूना, यानी यहाँ लिखा हुआ तदूना से मतलब ताबुदूना यानी इबादत, वो इबादत करते। ये तफसीर इब्न तबरी है, ये इमाम तबरी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं तदूना क्या मतलब ताबुदूना, ठीक है ना, ताबुदूना यानी इबादत, यानी वो इबादत करते थे, अल्लाह के छोड़ के वो इबादत करते थे, ठीक है ना, वो काफिरीन या उस तरीक बनाते थे, यानी उसको मबूद मानते थे। फिर इसका तफसीर समरकंदी, इसमें भी लिखते हैं इल्लल लज़ीना तदूना यानी ताबुदूना, यानी इसका मतलब होता है ताबुदूना मिन दुनिल्लाह अल असनाम, यानी वो इबादत करते थे, बुतों की इबादत करते थे। यहाँ बुतों की इबादत की बात हो। फिर आ रहा है सूर्य तफसीर ये है सफा हो गया तुम्हारा टाइम, साफ, उसका लिखता है इल्लल लज़ीना तदूना का मतलब क्या है? ताबुदूना हो मिन गया तुम्हारा दुनिल्लाह, टाइम। यानी अभी इबादत की बात हुई। ये तफसीर तबरी, एक मिनट रुकिए, ये तफसीर तबरी ये भी लिखते हैं इल्लल लज़ीना तदूना मिन दुनिल्लाह, इसका मतलब होता है इबादुन, ये ताबुदूना इसका मतलब होता है ये वो इबादत करते थे और उनको माबूद मानते थे, ठीक है ना। फिर ये तफसीर बगवी, इसमें भी लिखते हैं तदूना का मतलब होता है ताबुदूना यानी इबादत। फिर ये हो गया
پھر یہ تفسیر نسبی اس میں بھی لکھتے تدونا کا مطلب ہے تعبدون یعنی عبادت، وہ عبادت کرتے تھے. اتنی پھر آپ ساری نے پیش کرنے فرمایا کی کہ ضرورت نہیں ہے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں تمہارے نفع نقصان کا مالک نہیں. آپ نے پوری آیت نہیں پڑھی، اس میں لکھا ہوا اللہ ماشاء اللہ یعنی سوائے اللہ جو اللہ چاہے. شاید یہی ہے جو اللہ چاہے. اب اس کی تفسیر بھی آپ پڑھیں گے یعنی جو اللہ چاہے، یعنی ارے بھائی جتنا اللہ ٹائم مجھے ہو گیا چاہے آپ میں کا، اس سے دے دوں گا. تو آپ یہ کا آپ کے ٹائم ہو گیا. یہ جواب ہوگا آپ کے دونوں آیتوں کا. ٹھیک ہے نا، جو میں نے اعتراض کیا اس کا جواب دے. بسم اللہ کرے. آپ نے 3.5 منٹ سے زیادہ ٹھیک بول. ہے، آپ بھی 3 منٹ لے لیں. آپ کا آیت کا میں جواب دے نہیں رہا ایسے بات نہیں ہوتا، 2 منٹ کی بات ہوگی. ٹھیک ہے تو سنو، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا سورہ فاطر کی 13 اور 14 نمبر آیت، ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم. یہاں کہا اب تم اسے پکارو، لا یسمعوا وہ نہیں سنتے، دعاءکم تمہارا دعا، ولو سمعوا اگر وہ سنتے، مستجابوا لکم تمہارا اس کو آنسر نہیں دے پاتے. سورہ فاتر آیت نمبر 13-14. جی. اور ٹھیک ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اور بھی کہا ومن اضل ممن يدعو من دون اللہ لفظ ہے، اللہ کے سوا کسی اور کو پکارے ہی دعا کرے. اور تم کہہ رہے ہو کہ دعا کا مطلب ہے تدعو تعبدون. ہاں یعنی یہ وہ لوگ عبادت کرتے ہیں یعبدون. اور یہ بات تو درست ہے کہ وہ تو عبادت ہے، ہم تو وہی کہہ رہے ہیں. تم نہیں سمجھ پا رہے ہماری بات. ہم تو وہی کہہ رہے ہیں کہ دعا عبادت ہے، دعا کا مطلب عبادت ہے، وہ عبادت کرتے تھے یعنی دعا ایک عبادت ہے. الحمدللہ تم نے جو تفسیر پیش کی اس سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے. ہماری دلیل ہے بھائی، تم نے پیش کر دیا، الحمدللہ آسانی ہو گیا. تو رہا بات تم نے جو کہا کہ تم نے اور کیا کہا تھا؟ ہیلو. اللہ ماشاء اللہ اللہ چاہے تو میں تو وہی کہہ رہا ہوں کہ اللہ نے کس دلیل پر کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ سنتے ہیں. ہم جب یہ کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ فریاد ہے، یا رسول اللہ مجھے مدد کرے، میں مشکل میں پھنس گیا ہوں، مجھے جنت دے دے جہنم دے دو، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری شادی کرا دو، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں کوہے میں پھنس گیا ہوں، مجھے یعنی مجھے نجات دے دو، میں گوہا میں پھنس گیا نجات دے دو. اور جب گوہا میں پھنس گیا تو کیا دعا کیا تھا؟ صحیح حدیث ہے، ٹھیک ہے نا، اس میں وسیلہ دے کر دعا کیا تھا، دعا کا وسیلہ، نیک کاموں کا وسیلہ. تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں، لیکن کہاں پر یہ آیا ہے کہ پھنس جائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پکارو؟ اور تم بار بار فرشتوں کی بات کر رہے، فرشتوں سے مدد مانگنا. ارے بھائی فرشتوں زندہ ہے، اور ہمارا کنڈیشن کیا ہے؟ حیون حاضرون یقدر علیہ، وہ قادر ہو، اللہ نے اس کو قادر بنایا ہے اور وہ جیوت ہے. اور تو یہ تو ہماری اصول کے مطابق ہے نا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے اور ہمارے دعا کو سن نہیں سکتے، اور مردوں سن نہیں سکتے. ہم نے سورہ فاتر کی 22 نمبر آیت میں پیش کر دیا، وما انت بمسمع من فی القبور. تو تم ایک دلیل پیش کرو نا کہ مردے سنتے ہیں. چلے میں آپ میرے کو بولنے دے. بولنے دوں گا. سنو تمہارا کوئی ایسے کوشچن ہے کہ میں نے آنسر نہیں دیا؟ اس سارے کوشچن کا آنسر نہیں دیا آپ نے، ابھی ایک بھی نہیں دیا. ابھی میرے کو بولنے دے. بسم اللہ آپ کا الرحمن پہلے الرحیم. یہ کوشچن کا یہ کرتے ہیں، تم نے جو ابراہیم علیہ السلام کی بات کہی، ابھی میرے کو بولنا، ابھی جو آپ نے بولا نا پھر سورہ فاتر کی آیت نمبر 13-14 بولے، اس کا بھی تو جواب دوں گے نا. اس کا جواب دو، ہاں، تو تو ساتھ اب میں دینا، تم میری ابراہیم باری علیہ ہے نا، السلام کی میری باری ہے آیت نا. کا ریفرنس بتاؤ. اب میری باری ہے، ٹھیک ہے میری باری. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ تم ابراہیم علیہ السلام کا ریفرنس تو بتاؤ. بتاتا ہوں نا بھائی. سورہ حج کی آیت نمبر 27 ہے وہ. ٹھیک ہے، اس کو پڑھو. اس میں کیا بسم لکھا اللہ ہے پڑھو. الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات یہاں پہ یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ بول رہے ہیں کہ یہ جنہوں نے تفسیر پیش کر کے پوری ثابت کر گیا یہاں پہ دعا سے مراد وسیلہ. یہاں پہ میں نے وہ تعبدون کا 2 مطلب ہوتا ہے کہ ایک ہوتا ہے عبادت اور ایک ہوتا ہے پکارنا. کیا مشرکین مکہ کیا کرتے تھے وہاں پہ؟ میں نے اتنی تفسیر پیش کر دی کہ وہاں پہ اللہ تعالیٰ ان کی عبادت کرتے، اللہ کے علاوہ وہ دوسروں کی عبادت کرتے تھے، نہ کہ پکارتے. وہاں پکارنے کا وہ مشرک ہی نہیں تھے، وہاں پہ وہ عبادت کرتے تھے. اور یہ دوسری بات یہ پھر سورہ فاتر کے آیت نمبر 13-14 یہ تفسیر ابن عباس اس میں بھی لکھا ہوا کہ وہ عبادت کرتے تھے، یعنی وہ عبادت کا انکار ہو رہا ہے نہ کہ مدد کا. ٹھیک ہے نا. تو یہاں بھی جو آیا وہ تعدونا کے 2 مطلب ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے تعبدونا یعنی عبادت، ایک ہوتا ہے پکارنا. تو یہاں پہ ہمیں دیکھ کے پتہ چلتا ہے، تفسیروں دیکھ کے یہاں پہ کیا یہاں پہ عبادت کی بات ہو رہی ہے، پکارنے کی. تو میں نے اتنی تفسیریں پیش کر دی، تفسیر سمرقندی، تفسیر تبری، تفسیر قرطبی، تفسیر ابن عباس، جتنی تفسیریں پیش کر دی، اس سے میں یہ ثابت کیا کہ یہاں سے تدونا کا مطلب ہے تعبدونا یعنی عبادت. وہ اللہ کو چھوڑ کے دوسروں کی عبادت کرتے تھے. ابھی رکا، ابھی میرا ٹائم ہوا تھا. تو عبادت کی کریں وہ مشرک تھے. یہاں پہ مدد کی کہاں بات ہو رہی ہے؟ آپ بول رہے کہ دعا عبادت، یہ آپ نے پیش کر دیا کہ یہ سب پیش کرنے کے بعد پتہ چلیے دعا عبادت ہے. تو میں بھی تو وہی بولا، اگر دعا آپ کے بقول ہر دعا عبادت ہے، دعا کا مطلب ہوتا ہے پکار.
جبکہ میں نے پہلے وہ آپ نے بھی بولا دعا کا مطلب ہوتا ہے پکار. تو پھر آپ چاہے کسی کو بھی پکارے غیب میں، آپ نے بولا غیب میں پکارنا یہ یعنی اللہ کی جو صفات خاص ہے. تو میں نے یہ ثابت کر دیا، اتنی دلیلیں میں نے دے دیا. کیا غیب میں پکارنے صرف اللہ کی خاص صفات نہیں ہے؟ جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فرشتے کو پکارا، بولا فرشتے حاضر و قادر ہے. بھائی حاضر کہاں؟ تم نے بولا غیب میں پکارنا، تو ہم کیا وہ دیکھ رہے ہیں؟ حاضر ہے تو یہ تو ہمارے کندھے پہ بھی حاضر ہے، ہم اسے دیکھ نہیں رہے، یعنی وہ غیب ہے. آپ نے بولا غیب میں کسی کو پکارنا یہ دعا ہے، دعا عبادت ہے، یعنی غیب والی دعا یعنی غیب والی پکار یہ عبادت ہے. تو یہاں پہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرمایا نا کہ غیب میں پکارو، ٹھیک ہے نا. تو پکار تو ثابت ہو گیا کہ غیب میں پکارنا یہ اللہ کی صفات خاص نہیں ہے. جب صفات خاص نہیں ہے تو یہ صرف ہوا ہی نہیں نا. اور پھر اللہ ماشاء اللہ آپ نے پڑھا نہیں چھوڑ دیا کہ جو اللہ چاہیے. ابھی تو ہم بھی تو وہی کہتے ہیں نا کہ اللہ کی عطا سے مدد کرتے. تو اس آیت سے تو ثابت ہو گیا کہ اللہ کی عطا سے. پھر سورہ توبہ کی ایک آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان کافروں کو کیا ہی برا لگا، یہی نہ کہ اللہ کے رسول نے اس کو اپنے فضل سے غنی کر دیا، ٹھیک ہے نا. تو یہاں پہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں نا. پھر سنن نسائی کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان نستعین برسول ارے اللہ. بھائی نستعین اس سورہ میں آیا توبہ پہ آئیں نستعین، گے. اس میں آیا نستعین، ٹھیک ہے نا. تو نستعین آپ نے پہلے ہی بول دیا تھا کہ اس سے یہ فیوچر فاق ہوتے تینوں کور ہو جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرما دیا کہ فیوچر میں بھی مجھ سے مدد مانگو، پرزینٹ میں بھی، ٹھیک ہے نا. اس کا بھی جواب دے. چلے بسم اللہ کرے. آپ سورہ فاتحہ کا پیج جواب کے اس کیا پہ بھی میں دیں گے؟ تفصیل بھیج دیتا ہوں. وہ ہاں بھی عبادت کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے نا. تو ہم پہلے بھی تو آپ کا بولتے ہیں دلیل میں اللہ آئے کے علاوہ ابراہیم کسی علیہ دوسرے کی السلام کے عبادت شرک ہے. نہیں، آپ ٹھیک ہے نے میں ابراہیم ابراہیم علیہ علیہ السلام کا السلام پڑھتا ہوں. پہ جھوٹ ایک منٹ. باندھا ہے، قرآن پر جھوٹ بولا ہے. اس میں آئے سورہ حج کی 27 نمبر آیت پڑھے آپ، اس میں کیا لکھا ہے؟ اس میں کہاں ہے غیر اللہ سے دعا کرنا؟ اس میں کہاں ہے بھائی غیر اللہ سے دعا کرو؟ ہاں ایک منٹ ایک منٹ. یہ سورہ حج اس کا آیت نمبر 27 ہے، ٹھیک نہیں. بار بار This call is now being recorded. بار بار فون کٹ جا رہا ہے تمہارا. ٹھیک ہے بولو آیت نمبر 27 کیا لکھا ہے اس میں؟ یہ بار بار کٹ جائے، پاگل ہو گیا میرا موبائل لگتا ہے. رکو یہ میں پڑھ رہا ہوں، ٹھیک نا. یہ سورہ حج آیت نمبر 27 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور لوگوں میں حج کا اظہار کرو، وہ تمہارے پاس آئیں گے پیدل چل کے اور ہر دبلی پتلی سواری پر جو آتی ہے اور گھیرا رہتے سے یہاں پر کیا ہے؟ آتی اور ہر وَأَذِّن گہری فِي رات النَّاسِ، ہے، گہری اذن کا رات مطلب ہے انومتی دینا. آواز لگاؤ یعنی اظہار کرو. تو یہاں پہ کہاں آواز اس کی لگانے کی تفصیل بات ہے. آیا ہے؟ ہاں ایک منٹ ایک منٹ بھائی، عربی ابھی تمہیں ابھی پتا پڑھنے ہے؟ دینا. میں اسے کیسے دلال کر رہا ہوں میں بتاؤں گا نا. کہ اس کی تفسیر ہے ابن کثیر تفسیر کرتے ہیں کہ اس کی تفسیر میں ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں میری آواز ان تک کیسے پہنچے گی، یعنی وہ غیب میں پکارنے کا حکم دیا اللہ تھا. دعا کا مطلب ہوتا ہے پکارنا. یہاں بھی اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے کہ آواز لگاؤ یعنی پکارو یعنی دعا کرو، ٹھیک ہے. کیونکہ دعا کا مطلب ہی ہوتا ہے پکارنا. تو اس کی تفسیر ابن کثیر رحمۃ اللہ فرماتے ہیں پکارو. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمایا میری آواز ان تک کیسے پہنچی تھی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آواز لگاتا ہوں، آواز لگاتے ہیں. تو ان کی آواز جو پیٹ میں بھی بچے تھے نا عورتوں کے پیٹ میں ان تک آواز پہنچی، یعنی غیب میں پکارا گیا ہے. اگر غیب میں پکارنا یہ اللہ کی خاص صفات ہوتا تو اللہ حکم کیوں دیتے کہ پکارو غیب میں. یہ میرا استدلال ہے اس آیت سے. چلے بسم اللہ کرے جواب دے. بھاگنا نہیں. 4:20 تک بات ہوں گی انشاءاللہ. آج تمہارا یعنی سب کا جواب دوں گا انشاءاللہ. دیکھو یہاں پر وَأَذِّن فِي النَّاسِ، لوگوں کو گھوشنا دے دو یعنی انومتی دے دو. اذن کا مطلب ہے انومتی دینا. کہاں پکارنا ہے؟ تم قرآن پر بھی جھوٹ بولتے ہو، ٹھیک ہے. یہاں پر کہاں آیا ہے یادعو، یعنی اس کو یہاں پر یعنی وہ جو حاضر ہے یعنی جو ناس کو بلا رہا ہے وہ سب حاضر ہے اور یہ معجزہ ہے. اور کہاں تک وہ جائے گی آواز، ٹھیک ہے نا، وہ معجزہ ہے. اور معجزہ ایک خاص دلیل ہے، اس میں عام میں استدلال نہیں کیا. جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام نے یعنی دو سمندروں کو میں راستہ بنا لیا لاٹھی سے آگھات کر کے، تو یہ سب لوگ کر پائیں گے؟ یہ خاص معجزہ ہے، یہ نبی کے لیے خاص ہے، ٹھیک ہے. یہ نبی کے لیے معجزہ کو تم عام دلیل بنا رہے ہو، خاص دلیل کو عام دلیل میں کر رہے ہو. اور کچھ ایسی دلیل ہے تو پیش کرو جہاں پر مردوں کو پکارنے کی بات ہے، مردوں کی پکار، مردوں کی دعا کرنا، مردوں سے سننا، مردوں سنتا ہے، ایسے کوئی روایت ہے تو پیش کرو نا. ہمارا تو وہی مطلب ہے کل ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین. ارے بھائی سنو نا، بات کیوں کرتے ہو؟ تو سنو، اس ایسے دلیل پیش کرو جس میں غیر اللہ یعنی وفات کے بعد فرشتوں کے بات کر رہے ہو. فرشتوں سے اس میں تو وہ تو حاضر ہے نا، اور وہ قادر بھی ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قادر ہے، حاضر ہے ہمارے پاس، حاضر ناظر ہے. تو اس میں بھی تم کو پیش کرنا پڑے گا. اگر ہے تو تم یہ کس دلیل پہ صحابہ نے پکارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد، ایسی دلیل پیش کرو تب بھی بات کرنے میں مزہ آئے گا. اور دوسری بات تم نے کیا کس آیت پیش کیا؟ ہیلو، ہاں تم نے ایک آیت پیش کیا نا سورہ نساء کی.
क्या सूरह निसा की? सूरह निसा या सूरह नूर की आयत पेश किया तुमने? सूरह तौबा की एक आयत है शायद कि अल्लाह का इरशाद होता है, इन काफिरों को क्या ही बुरा लगा, यही ना कि अल्लाह उनके रसूल ने अपने फजल से इन्हें गनी कर दिया। तो उसका रेफरेंस बताओ ताकि मैं उसमें ठीक है, मैं जवाब बताता दे हूँ, सकूं। नेक्स्ट टाइम में मैं जवाब देने दे इसका। ठीक है, नहीं नहीं, और मेरा कुछ बात बाकी है, अब मुझे 2 मिनट से ज्यादा हो गया ना। ठीक है, आप बात करें। भाई ने मेरे एक सवाल के जवाब नहीं दिया, इन्होंने 2-3 आयत पेश की जिसका मैंने बता दिया। तादुना का मतलब यहाँ हुआ इबादत, यानी मुश्रिकीन मक्का इबादत करते हैं, अल्लाह ताला उनकी इबादत का नफी करता है, ना कि मदद करता है। उससे ये साबित ही नहीं हुआ कि मदद मांगना या पुकारना ये शिर्क है। ठीक है ना। दूसरी बात मैंने वो बताया कि इसकी घर की तफसीर है, ये इसके सही साहब लिखते हैं, शिर्क वो है जो अल्लाह की जात में या कि सिफात खास में शरीक है। तो क्या दुआ करना यानी पुकारना गैर में, क्या ये अल्लाह की खास सिफत है? नहीं। ये बोले कि सहाबा इकराम ने कब पुकारा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि गैर में पुकारो, मुझे पुकारो। ठीक है ना। तिर्मिज़ी की हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक साहबी रसूल आते हैं, या रसूल अल्लाह मेरे लिए दुआ कर दीजिए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे दुआ सिखाते हैं, उसमें भी आया हुआ या इबाद या नबी या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या आया हुआ है। तो या आता है निदा किया, और दूर से बोला कि जाओ दो वुजू करना, 2 रकात नमाज पढ़ना, फिर ये दुआ करना, यानी नबी वहाँ पे मौजूद नहीं थे, यानी वो उन्होंने गैर में पुकारा। तो गैर में पुकारना ये साबित हो गया इस हदीस से, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से, कि गैर में पुकारना ये अल्लाह की सिफात खास नहीं है। अगर सिफात खास होता तो नहीं फरमाते। गैर में मदद मांगना अल्लाह की सिफात खास नहीं है। अगर सिफात खास होता है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये ना फरमाते कि फरिश्तों से मदद मांगो। ठीक है ना। तो इससे साबित हो, मैंने सूरह हज की आयत नंबर 27 मैंने अभी पेश की, ये बोलते इससे कहाँ है, जबकि इसकी तफसीर मैंने बताया है कि तफसीर इब्न कसीर में इसका है कि तफसीर लिखते हैं, मतलब ये है कि लोगों को घर के हज करने के लिए बुलाओ, जो हमने तुम्हारे बनाने का हुक्म दिया। कहा जाता कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, है मेरे रब, मैं लोगों तक ये पैगाम कैसे पहुंचाऊंगा जब मेरी आवाज उन तक पहुंचेगी ही नहीं। यानी वहां पे नहीं थे, गैर में पुकारने का हुक्म दिया। फिर इरशाद हुआ, तुम पुकार दो तो हम तुम्हारी आवाज को लोगों तक पहुंचा देंगे। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खड़े होकर आवाज दी, ऐ लोगों, तुम्हारे रब ने एक घर तय किया है, तो उसका हज करने के लिए आओ। ये भी कहा गया कि उस वक्त पहाड़ों ने अपने आप को नीचे कर लिया ताकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आवाज हर कोने तक पहुंच सके, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने गैर में पुकारा। ये बोले कि मौजज़ा है, भाई मौजज़ा पुकारना नहीं है। आप कहाँ से सीख रहे हैं कि क्या हर एक इंसान पुकारता है? अगर मौजज़ा पुकारना होता है, मौजज़ा ये नहीं होता कि हर एक इंसान कर ले। मौजज़ा ये है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम का पुकार को हर एक शख्स तक पहुंचा, वो मौजज़ा है। पुकारना मौजज़ा नहीं है। अगर ये भी मान लिया जाए पूरा मौजज़ा ही है, वैसे हम मानते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आवाज गया, वो तुम्हारा मौजज़ा टाइम है। हो गया भाई, एक मिनट टाइम बोलने थे, बस 1 मिनट। तो क्या आप मानते हैं कि मौजज़ा में शिर्क होता है? माज़अल्लाह, अगर ये शिर्क है गैर में पुकारना अल्लाह के अलावा किसी को, तो क्या अल्लाह ने अपने अंबिया के मौजज़ा में शिर्क रखा है? माज़अल्लाह, आपका ये अकीदा है कि अल्लाह के अंबिया के मौजज़ा में शिर्क होता है? अस्तगफिरुल्लाह। चलिए जवाब दें। भाई बार बार कह रहे हैं, भाई 4 मिनट बोला शायद, तो भाई बार बार कह रहा है कि हम उनके जवाब नहीं दे रहे। एक बात बार बार दोहराने से कोई फायदा नहीं है। आप ये कह रहे हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात, तो ये तो मोजेज़ा ही है, आपने ही तो बताया कि मोजेज़ा है, और ये तो इब्राहिम मौजज़ा अलैहिस्सलाम, पुकारना या आवाज लगाना, पुकारना या हाँ, उनकी आवाज तो पहुंच जाना, आवाज वो है। को पहुंचा दिया अल्लाह हाँ सुब्हानहू व बेशक, तआला ने, वो हाँ वो पहुंचा मौजज़ा दिया। है। हाँ, तो पहुंचा दिया, तो वो गायब जो मुर्दे थे उसको भी पहुंचाया। तो यहाँ पर तो जिंदा लोगों के लिए कह रहे हैं कि हज के लिए बुलाओ, यानी हज की ये अनुमति है। तो हज की जो अनुमति है अभी तक वो राइज है, अल्हम्दुलिल्लाह, वो शरीयत में अभी भी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में भी है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। और तुम बार बार सुबैर रज़ाई की बात कर रहे हो, उन्होंने भी तौहीद, अस्मा व सिफ़ात, दुआ में शिरक करना, ये भी उनकी जब किताब बिदाती के पीछे नमाज का हुक्म वो पढ़ोगे तो तुमको ये मालूम हो जाएगा कि वो गैरुल्लाह को दुआ करने का वो शिरक समझते। देवबंदी अकाबिर को उन्होंने रद्द किया है जो गैरुल्लाह को पुकारते। तुम कहाँ की बात कर रहे हो भाई? तुमिनूना बिबादिल किताबी अतकफुरूना बिबाद। देखो, अब्दुल रज़्ज़ाक बिन अब्दुल मोहसिन अल बदर, उन्होंने एक किताब लिखा अल क़ौल शदीद फ़ी रद्द अला मन अनकर तक़सीम तौहीद, कि जो तौहीद तक़सीम को इनकार करते हैं उसके रद्द में उन्होंने भी ये वजाहत किया कि अस्मा व सिफ़ात, तौहीदुर रुबूबियत, उलूहियत में शिरक कर रहे हो। और तुम कर रहे हो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम क्षमता के मालिक बता रहे हो, जैसे कि तुम्हारा आला हजरत और आमिद यारखर नाइमी ने लिखा है। आमिद यारखर नाइमी में क्या लिखा है? तफसीर नूरुल इरफान की 7 नंबर सूरह आरफ की 168 नंबर आयत की तफसीर में लिखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम खुदाई आवार का मालिक है। नाउज़ुबिल्लाह, ये क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला में तौहीद रुबूबियत, उलूहियत, अस्मा व सिफ़ात में शिरक नहीं है? अहद को अहमद बना दे रहे हो, अहमद को अहद बना दे रहे हो। और दूसरी बात तुम्हारा यह है कि तुमने क्या पेश किया? फिर तुमने कुछ भी नहीं पेश किया, तुम्हारा लॉजिक की तरह, तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है कि मुर्दों के पुकारा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा साहबा ने। एक दलील पेश करो ना। हमारे पास दलील है, सुनो हमारे पास क्या दलील है, तुमको अभी मैं पेश करने वाला हूँ, इंशाअल्लाह हजम करो। देखो यहाँ पर क्या कहा है अबू याजिद अल बुस्तामी, उन्होंने भी कहा, मैं तुमको भी वो भी पेश करता हूँ, ठीक है।
एक मिनट रुको, एक मिनट रुको। चल आपका टाइम हो गया। अरे क्या टाइम होगा, तुम 4 मिनट बोलते हो तो 2 मिनट में टाइम हो जाता है हमारा। देखो देखो एक दलील सुनो। इमाम तबरानी ने अल-मुअजम में रिवायत किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक मुनाफिक मुसलमान को तकलीफ देता था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया, आओ हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चले और इस मुनाफिक के खिलाफ आपसे मदद तलब करें, यानी इस्तिगासा करें। जब वो आप सल्लम के पास आए तो आप सल्लम ने क्या फरमाया, मुझसे फरियाद नहीं किया जाती बल्कि फरियाद सिर्फ अल्लाह ताला ही से किया जाती। तो इस तरह की इस्तिआनत मदद तलब करने को भी ये हुक्म है। तो तुम ये कहोगे अलबत्ता कामों पर इंसान कुदरत रखता है, वो इस बात में शामिल नहीं है। अल्लाह ताला फरमाता है, इन तस्तगीसून रब्बकुम फस्तजाब लकुम, जब तुम अपने रब से फरियाद कर रहे थे तो इसने तुम्हारी दुआ को कबूल करे, इस्तिगासा कर रहे थे। तो इस्तिगासा इस हदीस से भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तालीम है वो इस्तिगासा सिर्फ अल्लाह ही से होगा। ठीक है, सूरह अनफल की 9 नंबर आयत लास्ट में मैंने पेश किया वो। ठीक है, और भी सलाफ से दलील है, इमाम अबू हनीफा से भी साबित करेंगे। मेरे को बोले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई को चाहिए था कि एक नस्से कतई साबित करे कि क्या गैरुल्लाह को पुकारना ये शिर्क है। अब तक नहीं ये बोलते, ज़ुहैर ने ये भी कहा कि गैर में पुकारना ये शिर्क है। भाई कैसे शिर्क है? उसने तो शिर्क की तारीफ लिख दिया ना कि अल्लाह की ज़ात में सिफ़ात खास में किसी को शरीक करना। तो आप मानते हैं, क्या मानते हैं कि हम ज़ात में शरीक करने सिफ़ात मानते? जब सिफ़ात में आप वक्त बकौल हम शिर्क कर रहे हैं तो सिफ़ात खास है क्या? अल्लाह के अलावा किसी और को गैर में पुकारना ये सिफ़ात खास अल्लाह के नहीं। मैंने इसके कुरान और हदीस से हवाला दे दिया। भाई ने बोला कि अभी तक हवाला नहीं दिया, सिर्फ लॉजिक कहाँ? भाई आपका दावा ही कुरान और हदीस के खिलाफ है ना। मैंने तो कुरान और हदीस से हवाला दिया कि नबी साहब ने हुक्म दिया कि गैर में पुकारो। जब गैर में पुकारना ये सिफात खास नहीं है तो ये शिर्क कैसे हुआ? शिर्क तो वही हुआ ना जो सिफात खास में किसी को सही करना, यानी अल्लाह ताला वाजिब मौजूद है, यानी हमेशा से हमेशा तक रहेगा, ये इसी सिफात किसी में मान लेना तो वो शिर्क है। उसी तरह तो आप बोलना पड़ेगा, आपको साबित करना होगा कि गैर में पुकारना ये सिफात खास है सिर्फ अल्लाह ही के लिए। तो सिर्फ अल्लाह ही के लिए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ने हुक्म क्यों दिया इब्राहिम सलाम को पुकारने का? जैसे आप मानते हैं उन्होंने मौजज़ा, क्या मौजज़ा में शिर्क होता? नहीं होता है। आप बोलेंगे मौजज़ा में शिर्क है तो ऐसे इंसान पे लानत हो जो बोले कि अंबिया इकराम के मौजज़ा में शिर्क होता है, माज़अल्लाह। ठीक है ना? तो ऐसे इंसान पे लाना, तो ऐसे मुसलमान पे लाना, उसके ईमान पे सब होगा। ठीक है ना? और दूसरी बात ये बोल रहे हैं कि देखो नबी ने फरमाया कि जब भी मांगो अल्लाह से ही मांगो। भाई अल्लाह तिरमिज़ी की ये भी हदीस है कि अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जूते का तस्मा भी टूट जाए तो अल्लाह से मांगो। तो क्या जूते का तस्मा टूट जाए अल्लाह के अलावा तुम मौजूद से मांगोगे तो क्या शिर्क हो जाएगा? हरगिज़ नहीं। भाई को ये भी नहीं समझ में आ रहा कि दलील क्या पेश करना है। दलील ये पेश नहीं करना कि अल्लाह से ही मांगो, दलील ये पेश करना है कि अल्लाह के अलावा गैर में किसी को पुकारना ये शिर्क है। ठीक है, अभी तक एक भी नस्स से कतई नहीं दिया, जो भी दे दिया मैंने जवाब दे दिया अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है ना? जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि इन्ना नस्तईनु बि रसूलिल्लाह, ये मतलब सुनन नसाई की हदीस है 3718। ठीक है ना? हदीस नंबर कितना है? मैं स्क्रीनशॉट भेज देता हूँ क्योंकि ये अलग अलग एडिशन में अलग अलग होता है। मैं अभी भेज देता हूँ। इन्ना नस्तईनु बि रसूलिल्लाह, नस्तईन आया ठीक ना? आपने पहले ही बोला नस्तईन का मतलब होता है हदीस नंबर बोलो पहले। तीनों। ये मैं भेज रहा हूँ ना स्क्रीनशॉट, 3718 शायद, ये तीनों को कवर करता है। ठीक है ना? तो यहाँ पे तो नबी खुद फरमाया कि मुझसे मांगो। फिर मुस्लिम की हदीस है कि हजरत रबिया रदियल्लाहु ताला जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वुजू का पानी लाते थे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मांगो है रबिया, मांगो मुझसे क्या चाहिए। तो रबिया रदियल्लाहु ताला मांगा मुझे जन्नत चाहिए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना मुझसे मांगो। ठीक है ना? तो माने तो खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया कि मुझसे मांगो। रही बात जहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया कि अल्लाह से मांगो, बेशक अल्लाह से मांगो, वहाँ पे तालीम दिया जा रहा है। इससे ये कहा हो गया कि अल्लाह के अलावा किसी और से मदद मांगना शिर्क हो गया? हरगिज़ नहीं। शिर्क साबित करने आपको नस्से कतई साबित करना होगा। आपको एक नस्से कतई अभी तक साबित नहीं कर रहे। जो भी आपने दलील दिया मैंने अल्हम्दुलिल्लाह सारा का जवाब दे दिया। ठीक है ना? ये आपने बोला सूरह तौबा की आयत नंबर 4 इसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाया, मैंने दलील दे दिया कि उन काफिर को क्या ही बुरा लगा कि अल्लाह उनके रसूल ने अपने फर्ज से गनी कर देती है। ये दलील सूरह तौबा की आयत नंबर 4। चाहे जवाब दे क्या क्या दलील पेश करते, एक एक करके सबको जवाब दूंगा। नया दलील भी पेश करो। सो तुम्हारा फतवा हिंदिया में है 5 नंबर खंड की 280 नंबर पेज में, और मुल्ला अली करी की जो शरह है फीकुल अकबर की इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की किताब का। तो मैं इस बात को कोई मकरूह समझता हूँ, इमाम अबू हनीफा कह रहे हैं, मैं इस बात को मकरूह समझता हूँ कि कोई शख्स यूँ कहे फुला के हक के वास्ते से या तेरे नबियों और रसूलों के हक के वास्ते से मैं तुझसे सवाल करता हूँ। ये इमाम अबू हनीफा का कौल, यानी किसी के हक में दुआ करना, ये वसीले से दुआ करना, ये इमाम अबू हनीफा ये मकरूह समझते थे, ये नाजायज़ समझते थे। इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह फरमाते हैं अल्लाह ताला से इसके अलावा किसी और वसीले से दुआ ना की जाए।
ٹھیک ہے. علامہ مرتضی زبیدی رحمہ اللہ نے شرح احیاء علوم الدین میں کیا فرمایا؟ امام ابو حنیفہ اور ان کے دونوں شاگرد امام ابو یوسف اور امام محمد اس بات کو مکروہ قرار دیتے تھے کہ کوئی شخص یوں کہے کہ میں تجھ سے فلاں کے حق کے واسطے سے سوال کرتا ہوں یا تیرے نبوت اور رسولوں کے حق کے واسطے سے سوال کرتا ہوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ پر کس کے کوئی حق نہیں ہے. تو یہ سب دلیل ہے الحمدللہ. اور بات یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے فقہ الاکبر، اس میں بھی انہوں نے توحید کی جو اسماء و صفات اور ربوبیت الوہیات کی بات کی ہے، اس میں بھی شرک ہوتے ہیں. ٹھیک. This call is now being recorded. بار بار فون کٹ جا رہا ہے تو نہیں کاٹا، ادھر سے کٹا. ٹھیک ہے، شاید کٹ گیا کسی مسئلے سے، جو ہی کاٹے. امام ابو حنیفہ کا سند بھی پڑھ گیا ساتھ میں. سند اس کا سند کیا چاہیے؟ تمہارا کتاب میں ہے نا، تمہارا فقہ کی کتاب ہے، اپنی کتاب کو لات مارو. یعنی سنو، ہنسو مت بھائی، ہنسو مت، یہ حقیقت ہے. تم جب فتوی عالمگیری کی دلیل دیتے ہو بغیر سند کی، امام ابو حنیفہ نے یہ کہا ہے وہ کہا ہے، تو اس کی سند تم نہیں پیش کر سکتے ہو. لیکن تم جب تمہارا گھر، کچھ بولنا ہے آپ کو، سنو نا، ہاں یہی کھنڈن کرتا ہوں میں، یہ اس کا ہی رد کرتا ہوں. تو بھائی اگر امام ابو حنیفہ کی مانیے وسیلہ کی بات، وسیلہ یہاں صرف بھی کہاں نفس قطعی ہوتا ہے تو صحیح حدیث یا قرآن کی ایک واضح حدیث، قرآن کی ایک تم واضح جب آیت. فقہ کی بات کرتے ہو، قطعی کہاں تم صرف امام کی قول بتا رہے ہو. سنو میں بات کر رہا ہوں. تم جب یہ کہتے ہو کہ فتوی عالمگیری میں یہ بات آیا ہے، امام ابو حنیفہ نے ایسے ایسے فتویٰ دیا ہے، تو بغیر سند کی بات تم مان لیتے ہو. جب تمہارا گھر یعنی تمہارا کوئی عقائد کے خلاف ہو جائے، تمہارا کوئی عمل کے خلاف ہو جائے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کی بات، تو تم یہ لات مرتے ہو. امام ابو حنیفہ سے کون نقل کیا؟ فتوی عالمگیری، فتوی ہندیہ، رد المختار، یہ کس کی کتاب ہے بھائی؟ تمہاری کتاب ہے، تمہارا علماء کی کتاب ہے، تمہارا علماء نے یہ تصدیق کیا. تمہارا علماء کے لات مر رہے، تم مقلد دعوے دار ہو، تم مقلد ہو، اور مقلد کے لیے امام قول ہی حجت ہے. جیسے کہ تمہارا احمد یار غنیمی نے جو الحق میں لکھا ہے، تو مقلد کے لیے امام کا قول حجت ہے. تو تم کیا مجتہد ہو؟ تم ایسے روایت لے کر تم خود اجتہاد کر کے مجتہد کر کے بیٹھے ہو کہ اس آیت سے یہ استغاثہ ثابت ہے، استعانت ثابت ہوتا ہے. تو امام ابو حنیفہ سے ایک روایت ثابت کر دو کہ انہوں نے مردے کو پکارا ہے یا اس کو جواز کا دلیل بنایا ہے، اور امام یا اس کی کسی بھی حنفی علماء سے تم ثابت کر دو متقدمین میں سے. ٹھیک ہے جی، بات کرو. اور نہیں ثابت کر پائے تو قیامت تک نہیں پاؤ گے. اور اپنے آپ کو خود حنفی مت کہو، اپنے آپ کو حنفی نہ مت کہو بھائی. ہم مانتے، تم نہیں مانتے ہو. چلو ٹھیک ہے. شیطان عظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. بھائی نے میرا یہ جو راؤنڈ دیا، میں نے سوچا کچھ میں تو ریپیٹ کرے گا، تو ایک بھی جواب نہیں دیا الحمدللہ. نہیں ایک نفس قطعی دیا. یہاں پہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول دکھا دی کہ امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کسی کا وسیلہ نہ لو. بتاؤ، یہاں پہ وسیلہ پہ بات ہی نہیں، یہاں پہ پکانے کی بات اور یہ وسیلہ کے لا دے رہا ہے، وہ بنا صنعت کیا. اور اگر مان بھی لیا جائے تو کیا، اگر ان کو نہیں مانا، اگر وہ فرما رہے کہ وسیلہ نہ لو، تو وسیلہ نہ لینے سے یہ مدد کیسے صحیح ثابت ہو گیا بھائی؟ صحیح ثابت کرنے کے لیے تو نفس قطعی چاہیے ہوتی نا، آپ کو نفس قطعی سے پیش کرنی ہوگی. جب کہ میں نے پیش کر دیا غیر میں پکارنے کا، میں نے نفس قطعی پیش کر دیا. اور غیر میں پکارنا یہ اللہ کی خاص صفات ہوتی، تو میں نے تو بڑھوا دیا نا، قرآن سے پیش کر دیا غیر میں پکارنا، ٹھیک نا، حدیث سے متواتر حدیث ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرشتوں کو پکارو، غیر میں پکارو، میں نے اس سے ثابت کر دیا. اگر غیر میں پکارنا اگر یہ صفات خاص ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں فرماتے ہیں؟ آپ کو تو یہ بتانا ہوگا نا، جب یہ صفات خاص نہیں تو اس سے کیسے ہوا، اتنا ہی مجھے بتا دینا، میں اب دلیل یہ کیا دوں، آپ کا ڈیمانڈ کیا کروں. آپ نے تو امام ابو حنیفہ کا بس قول دکھایا بے سند، میں نے اس کو بھی جواب دے دیا. آپ میں کیا ہے، آپ نے جواب دیا ایک چیز کا، میں نے جواب دیا جو نہ میں نے آپ کو ایک بھی میرے جواب، ابھی تک میرا ایک بھی سوال کا جواب نہیں دیا آپ نے. ٹھیک ہے نا، نہیں صحیح کتائی میں نے آپ کے گھر سے پیش کیا، صحیح کتائی بتایا اللہ کی ذات میں، آپ کو ان کی صفات خاص میں کسی کو صحیح کرنا، کیا اللہ کے علاوہ کسی کو غیر میں پکارنا اللہ کی ذات کے لیے، یہ مطلب اللہ کی خاص صفات ہے یہ غیر میں پکارنا نہیں. میں نے قرآن حدیث سے ثابت کر دیا جب نہیں ہے، جب غیر میں پکارنا یہ اللہ کی خاص صفات نہیں ہے تو اس سے کیسے ہو گیا بھائی؟ جب ہم کسی کو پکار رہے تھے کہ صحیح آپ کس کو مانتے ہیں؟ یہ صفات یہ اللہ کی ذات میں صفات میں صحیح کو مانتے. اتنا بتائے، پہلے یہ بتائیے ذات میں یا صفات میں؟ ہاں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات صفات میں سب میں تم شرک کرتے ہو. جیسے تم کہتے ہو کہ ہنسو مت بھائی، ہنسو مت، میں جواب دے رہا ہوں. ٹھیک ہے، ہنسو مت. دیکھو، تم نے جب یہ کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کچھ سن رہے ہیں، تمہارا گھر کے عالم نے جب لکھ دیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام باتوں کو تم استعانت کا ہے نا، پہلے استعانت کا ہے نا، گھر والے پہ کیا جا میں پھر دینے لگوں آویوں کے یہاں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی قول حجت نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نماز میں کیا لایا جاتا تمہارا یہ سب میں دینے لگوں، کیا ہوگا؟ ابھی تو اس کا بات ہی نہیں ہوا، اس کا جواب سنو، مجھے بات کرنے دو نا. ٹاپک کیوں چینج کر رہے ہیں؟ تقریر ترمذی کی پیج نمبر
36 में क्या कह रहे हैं मोहम्मद हसन देवबंदी, और इमाम शाफी इस मसले में हमारा मजहब से भी उसका दलील कवी है। हक और इंसाफ ये है कि हम शाफी को इसमें अग्राधिकार देते हैं, और लेकिन इस मसले में हम शाफी को अग्राधिकार है लेकिन हम नहीं देते, और हम मुकल्लिद है और मुकल्लिद के ऊपर वाजिब है इमाम अबू हनीफा की तकलीद करना। यानी दलील आ जाए तब भी इमाम अबू हनीफा की तकलीद किया जाएगा, और मुकल्लिद के लिए इमाम कौल ही काफ़ी है, ठीक है ना। यानी अदिल्ला कामिला पेज नंबर 78 में लिखा हुआ है कि दलील तलब करना, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दलील तलब करना, ये मुकल्लिद की खासियत नहीं है, ये मुकल्लिद की सिफत नहीं है, ठीक है। और यहाँ से भी बहुत सारी हम पेश कर सकते हैं। और तुमने क्या कहा कि हम क्या कहते हैं, वो कहते हैं, देखो तुम ये बात करो, तुम्हारा घर के आलिम अहमद यार खान नाइमी ने अहमद रज़ा खान बेरलवी ने रूह की दुनिया पेज नंबर 245 में लिखा है कि हमारे नज़दीक भी निदा या मोहम्मद नाजायज़ है, ठीक है ना। और तुम्हारा घर के आलिम अहमद यार खान मुआविज़ नाइमा में क्या लिखा है कि खालिक कुल ने आपको मालिक कुल बना दिया, दोनों जहां में आपको कब्ज़ा इख्तियार में, इसलिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्श पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम पक लिखा देखा ताकि मालूम हो जाए कि मुल्क अर्श आप है। यानी क्या बात पता रही है। और ये भी कह रहा है जाल हक के पेज नंबर 150 में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जगह हाजिर और नाजिर है, और क्या ये शिरक नहीं है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला सब कुछ जानने वाला है, देखने वाला है। और अगर किसी नबी को या औलिया को तुम ये कहो कि तो ये शिरक हो जाता है, आसमा और सिफत में शिरक हो जाता है, अल्लाह की तौहीद में शिरक होता है। तुम्हारा शिरक की कोई डेफिनेशन तुम्हारे पास नहीं है, तुम खुद ही तो शिरक में फंसे हुए हो। तुम्हारा घर के आलिम तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह के आसमा और सिफत में शिरक कर दिया है। और रहा गैरुल्लाह की दुआ, तो गैरुल्लाह की दुआ ये तो शिरक है, लेकिन ये दुआ एक इबादत है, हमने पेश कर दिया, तुम मान नहीं रहे हो, ठीक है। तुमने नसाई की जो रिवायत पेश की ना उसको तमाम से पढ़ो, पहले ठीक से पढ़ो, उसके बाद मैं उसका जवाब देता हूँ। सनद मतन तुम पढ़ो, ठीक है ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात भाई को चाहिए था कि मेरे जवाब दे, जवाब नहीं दिया। इमाम अबू हनीफा भी चले गए, बोलते मुकल्लिद के लिए दलील नहीं मांगनी चाहिए। भाई मुफ्ती यार खान नबी ने मतलब अपने जब जाल हक में तकलीद के बारे में लिखते हैं उसमें भी यही लिखा बता दिया, जब हम कोई इससे पूछे कि अकीदा में तुम किसके मुकल्लिद हो तो उसका जवाब देने थे हम अकीदे में किसके मुकल्लिद है। तो भाई अकीदा है ना, तो आप अकीदा में तो कुरान और हदीस भी चलेगा ना। और दूसरी बात ये देवबंदी का हवाला दे, देवबंदी थोड़ी ना हो जो मेरे को देवबंदी का हवाला दे रहे हो। और अल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बोला कि या मोहम्मद निदा लगाना भी ये मतलब नाजायज़ है। तो फिर क्योंकि इसके बाद मसाबी है जेल इसका एक है और सफ़ा नंबर 336 उसमें लिखते हैं यहाँ मोहम्मद के दो मानी, एक तो नाम है और दूसरा लक़ब है, यानी सबसे ज़्यादा तारीफ किया हुआ। तो जब सहाबा इकराम या जिब्राइल इस्लाम या मोहम्मद कहते थे तो वहाँ तो उनका मुराद उनका लक़ब होता था ना कि नाम। तो बेशक जब उनका लक़ब है वहाँ पे ठीक है इसका ये आला रहमतुल्लाह अलैह का जवाब हो गया या किस ये लगाया जाए, यानी जब यहाँ मोहम्मद बोला जाता है वहाँ पर उनका लक़ब मुराद होता है ना कि नाम, ठीक है ना। तो इसका जवाब हो गया। दूसरी बात ये बोल रहे कि दलील अभी तक ये मैंने दलील कहाँ दलील पेश किया? भाई आपने तो एक भी दलील नहीं पेश किया ना कि गैर में पुकारना ये अल्लाह की सिफात खास है। आपने सूरह अराफ की आयत पेश की, सूरह फातिह की आयत पेश की, मैंने जवाब दे दिया कि वहाँ ताबुदूना से मुराद ताबुदूना यानी इबादत कहते हैं। अल्लाह कहीं तो इबादत के बारे में फरमाते हैं, ऐसे लोगों की इबादत कहते हैं। हम भी बोलते हैं कि अल्लाह की अलावा किसी दूसरे की इबादत करनी सिर्फ है। क्या हम इबादत करते नहीं? हम तो अल्लाह के बंदा समझ के उसे मदद मांगते हैं, ठीक है ना, ये पुकारते हैं। हमने साबित कर दिया, कुरान से साबित किया, हदीस से साबित किया, गैर में पुकारना ये अल्लाह की सिफात खास नहीं, यानी सिर्फ अल्लाह के लिए ही। कि अल्लाह के अलावा किसी और को गैर में पुकारेंगे वो सिर्फ और नहीं, जबकि मैंने साबित कर दिया ना। आपको ये बोल रहे हैं कि ये भाई मैंने तो साबित करना, हमने अभी तक एक भी दलील नहीं दिया। जी अल्हम्दुलिल्लाह ये सब सुनेंगे सामीन तो समझ जाएंगे कि किसने क्या दिया, किसने नहीं क्या नहीं दिया। आपने अभी तक एक भी नस्ते कतई नहीं दिया जिससे साबित हो जाए कि गैर में पुकारना ये सिर्फ अल्लाह की खास सिफात है, अल्लाह के अलावा किसी को नहीं पुकार सकते, ठीक है ना। तुम्हारा टाइम शेष खत्म, ठीक है जवाब दे। सुनो, अल्लाह नहीं आएगा लेकिन जरिए बनाएगा बंदों के। तुम ये कह रहे हो कि बंदों के जरिए से ये कहेगा पुकारना सुनाएगा, तो इसका दलील क्या है भाई? बंदों से तो जिंदा और हयात है। क्या वली या नबी कभी आपको खाना खिलाने आए हैं? क्या आया है आपको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी खाना खिलाने? तो फिर ये सवाल सिर्फ अल्लाह के लिए क्यों है कि अल्लाह ताला ने कुछ सिफात जो अल्लाह ही के लिए है वो इंसानों में भी बनाई है, क्या है? लेकिन अल्लाह की सिफात का अंदाज़ा इंसान के बस में नहीं। जैसे कि मिसाल सुनो,
अल्लाह सुनते और देखते, इंसान भी सुनते देखते हैं, ठीक है, लेकिन इंसान के सुनने और देखने में फ़र्क है, ठीक है ना। लेकिन जो सिफात अल्लाह के लिए ख़ास है उसमें कोई अल्लाह के शरीक नहीं हो सकता। जैसे कि इबादत में कोई शरीक नहीं, गायब में मदद यानी दुआ में कोई शरीक नहीं। अब ज़रा बेरलवियों जो तुम हो कि बनाए गए उसूल की धज्जियाँ हम उड़ाते हैं, तो अपने कुरान की आयत से देख ली। अब आखिर मैं आपको हदीस पेश करने वाला हूँ। तो बेरलवी वो कहते हैं कि अगर किसको इलाह ना समझकर मदद मांगी जाए तो जायज़ है। ये हदीस तुम मुलाहिज़ फरमाओ कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने क्या फरमाया, एक सहाबी हाजिर खिदमत में हुए और कहा, या रसूल अल्लाह, जो अल्लाह चाहे और आप चाहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तूने मुझे अल्लाह के बराबर ठहरा दिया, बल्कि कहो जो अकेला अल्लाह चाहे। मुस्नद अहमद की यह हदीस है। यानी ज़रा गौर करे, उन सहाबियों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इलाह समझकर नहीं पुकारा, लेकिन नबी समझकर यानी पुकारना नहीं, यहाँ पर यानी ये क्या चाहना, इच्छा करना, तो इस चीज़ को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिर्क कहा। तो पता ये चला कि इलाह समझकर पुकारो या इलाह ना समझकर पुकारो शिर्क होगा, ये दुरुस्त नहीं है। लेकिन एक उसूल है कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, और अल्लाह की इबादत होंगी। और जो तुम ये बात नहीं समझ पा रहे हो वो बात मैं तुमको लास्ट में समझा देता हूँ। एक बात है, अल्लाह जिस काम में कादिर है, जैसे कि अल्लाह हमको जन्नत देने वाला है, हमारा मुसीबत में फंस जाए तो हमको यानी हम अगर संतान नहीं हो रहा, हमारा शादी नहीं हो रहा, हमारा इनकम नहीं हो रहा, बिजनेस में ख़राब हो गया या हमारा एक्सीडेंट हो गया, तो हम किसको पुकारेंगे, किससे मदद तलब करेंगे, या हमारा कोई सुस्त हो गया या टेंशन में है, तो वो जाहिर सी बात है कि कुरान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अंबिया किराम ने, सालिहीन ने, सलफ ने हमको यही सिखाया कि अल्लाह ही से मदद तलब किया जाए। और यही बात हदीस में भी पता चलता है कि चाहो और जब तुम इस्तिगासा करो तो अल्लाह ही से करो, जैसे कि इब्न अब्बास की मुजम्मल कबीर तबरानी हदीस से पता चलता है। और तुम ये कहोगे कि इलाह समझ कर ना पुकार, तो उसकी भी हमने अलहमदुलिल्लाह कर दिया। और तुम बार बार ये कहोगे, कह रहे हो कि फरिश्तों को पुकारना, ये तो हाइयुन हादिरुन यक़दिरु अलैहि, ये तो कुरान हदीस से साबित है। तुम ऐसे आयत पेश नहीं करोगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा ने पुकारा हो, ऐसे आयत पेश कर दो, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब कुछ सुनते हैं, जानते हैं और फरियत को सुनते हैं, ठीक है ना। अब तुम्हारा क्या, तुम्हारा तौहीद का डेफिनेशन कुछ नहीं है तुम्हारे पास। तौहीद का डेफिनेशन क्या है तुम्हारा? ठीक है, मेरे को बोलने दे मेरे भाई। तुम्हारा एक मिनट मिस्टर फैसल खान, 5 मिनट बात होगी, तुम 1 मिनट बोलोगे, मैं 1 मिनट, फिर तुम 1 मिनट, फिर मैं 1 मिनट, बात खत्म हो जाएगा, ठीक है? 2 मिनट बोलूंगा, 2 मिनट के बाद नहीं, बात ये आखिरी बात हो रही है, इसमें नया दलील नहीं चलेगा। अरे भाई तुम पागल हो क्या, तुम पागल हो? 5 मिनट। अरे मेरे भाई मेरे को बोलने तो बीच में क्यों आ रहा है? 1 मिनट का कॉन्क्लूजन हो रहा है। 1-2 मिनट बोलूंगा ना, तकरीर नहीं होगा अभी। अरे 3 से 4 मिनट बोले ना, फिर आप अरे भाई तुम क्या पागल हो गए हो? अरे तुम इतना जवाब दो, मैं जवाब नहीं दूंगा क्या? तुम इतने बोले हो क्या? नहीं है, ये लास्ट कंक्लूजन है। हाँ तो लास्ट ही है ना, मेरे को जवाब तो देने दे। ये जवाब नहीं है भाई, ये आपस में कंक्लूजन है। तुम हाँ जो अभी बोला उसका जवाब देने, तुमने एक नया हदीस पेश किया ना, उसका जवाब दूंगा ना मैं। अरे भाई नया जवाब, ये जवाब, वो जवाब, क्वालिफिकेशन करो। अरे मेरे को बोलना ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बार इसने अभी कोई बात बताई नहीं कि कोई एक नस्से कतई दे दे, जब ये दूसरी एक आयत पेश कर दिया उसकी सुननी पड़े, जबकि ये नसाई में भी है और भी दीगर हदीस में है कि एक यहूदी आया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते नया दलील मत पेश करो, नया दलील पेश मत करो, नया दलील नहीं पेश करो, नया दलील मत पेश करो, नया दलील पेश नहीं करो, नया दलील पेश नहीं करो भाई। अरे आपकी दलील आपने पेश किया ना कि ये मैंने पेश किया, तो ये सारे हदीस में कि एक यहूदी शख्स आते नबी सल्लल्लाहु फरमाते आपके तो आबी रसूल फरमाते हैं कि जो अल्लाह चाहे और जो अल्लाह चाहे रसूल चाहे। तो फिर नबी सल्लल्लाहु फरमाते साहबी को बोला कि ये ना कहो जो अल्लाह चाहे रसूल चाहे, बल्कि ये कहो जो अल्लाह चाहे और रसूल चाहे। उसमें भी आगे जो अल्लाह चाहे और रसूल चाहे, ठीक है ना। वहाँ पे ये नहीं आया कि माज़ अल्लाह की, ये इसका कहने से आ गया कि यहूदी ने बताया तब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, कैसे ना, जबकि यहाँ पे आया क्या जो अल्लाह चाहे जो रसूल चाहे, जब ये हो गया इसमें जो अल्लाह चाहे रसूल चाहे, यहाँ हदीस से भी साबित। आप बोले मैं हदीस पेश कर दूंगा, उसके बाद सुम्मा अल्लाह चाहे, उसके बाद अल्लाह चाहे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहेगा, जो है ना नसाई में भी है, नहीं पड़ी ना, मैं भेज दूंगा ना, उसमें भी है जो अल्लाह चाहे और रसूल चाहे, जो अल्लाह चाहे और रसूल चाहे, अगर अल्लाह चाहे और रसूल चाहे, मैं भेज दूंगा ना हदीस।
اور یہ ایسا نہیں ابھی ہے. میرے کو بولنے تھے اور بھی ہے اور نا جو سما ہے، ایسے سما نہ کہو کہ اللہ چاہے رسول چاہے بلکہ سما ایسے ایسے کہو لفظ جو ہے، اللہ سما چاہے کے اور رسول چاہے مسترک اللہ اور رسول word ہے چاہے شاید. ایسا ہے وہ ٹھیک نا اس میں جھوٹ نہ بولے میں بھیج دوں گا عربی میں ورد پڑھو، سامنے سن عربی رہا ورد ٹھیک پڑھو، عربی ورد پڑھو. ہے میرے پاس بھی کھلا ہوا تھا نا آپ نے بولا نا تو میرے کو یاد ہے وہ حدیث میں نے کافی پہلے پڑھی تجھے ہے تو یہی بات کر رہا ہوں نا کہ ٹھیک ہے نا. تم تو کو تو ابھی یہی تک بات. آپ نے ایک بھی نقطے قطعی نہیں پیش کیا کہ جس میں ثابت ہو جائے کہ غیب میں پکارنا یہ صرف اللہ ہی خاص کی بات ہے جبکہ میں نے ثابت کیا یہ بولتا ہے کہ یہ فرشتہ کو پکارنا یہ کتنی بار حاضر پیش نازل کرو قادر میں سارے بھائی وہ تو غیب ہے کتنی نا بار پیش فرشتہ کرو کہ غیبی غائب میں مخلوق پکارنا ہے. اچھا یہ بتا یہ اللہ کے خاص ہے. فرشتہ غیبی مخلوق ہے ظاہری مخلوق ہے یہ بتا دے کون کون فرشتہ غیبی مخلوق ہے کیا یا ظاہری مخلوق ہے فرشتہ ہم سے غائب ہے لیکن وہ بے شک یعنی ارے غیب میں بھائی پکارنے کا ہم حکم سے دیا غائب کہ مطلب وہ نہیں ہے کہ دنیا ہاں سے تو غائب ہے. ارے دنیا تھوڑی نا غائب بھائی غائب ہے کہ نہیں ہم سے ہم سے غائب ہے تو کیا ہوا؟ ہاں تو ارے بھائی تو وہی تو غائب ہے نا اللہ بھی ہم سے غائب ہے اللہ تو اس کا ہاں مطلب یہ تم تھوڑی اب نا کہ سمجھ اللہ پا رہے تعالیٰ ہو نہیں کہتا ہم سے معاذ غائب ہے لیکن فرشتوں سے ہم غائب نہیں ہے. اللہ سے ہم غائب نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم غائب ہے لیکن ہم سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی غائب ہے. تو یہی تو میں پرویش کر رہا ہمارے ہوں. لیے تو اللہ کے لیے تو ہم بھی تو غائب نہیں ہے نا اللہ تو ہمیں دیکھ کر سنتا ہاں ہے وہی کہہ رہا ہوں لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم غائب ہے نا لیکن نبی نبی یہ تھوڑی نا کہ ہم اللہ کو اللہ ہمیں دیکھ رہا تھا ہمارے لیے اللہ غائب نہیں تھا معاذ اللہ ہم جس کو نہیں دیکھ سکتے آواز خمسہ یعنی جس کو نہیں دیکھ سکتے سن سکتے چکھ سکتے نہیں چھو سکتے نہیں سن سکتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو دیکھ رہے ہیں غائب میں آتا ہے یعنی فرشتے غائب ہے آپ نے خود مان لیا غائب میں نہیں پکارنا یعنی غائب میں مدد مانگنی یہ حدیث سے ثابت ہو گیا آپ نے خود مانا پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ غائب میں پکارنا یہ صرف اللہ ہی خاص کی بات ہے اس کو تھوڑا سمجھا دے آپ نے بولا یہ آخری ایک ارے بھائی تم پاگل ہو گئے ہو کیا نہیں بات کر رہے ہو اب تم کو میں آنسر کرتا ہوں تم مجھ سے کوشچن کرو میں کوشچن کرتا ہوں میرا یہ کوشچن ہے تم نے مان لیا کہ فرشتے غائب ہے تم یہ بولے غائب میں صرف اللہ کو ہی پکارنا چاہتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں فرمایا کہ فرشتے کو پکارو کہ وہ فرشتے تو غائب ہی ہے فرشتے ہم سے غائب ہے لیکن فرشتے ہم سے غائب ہے تو غائب ہے فرشتے سے ہم غائب نہیں. عقیدہ کیا ہے غائب میں پکارنا کہ سیکھ ہے یا غائب میں نہ پکارنا سیکھ ارے غائب تم نے بتایا نا کہ غائب میں نیندہ میں نے لگانا 3 کنڈیشن بتایا تھا حیون حاضر و یقدر علیہ تم اس کا مینشن نہیں کر رہے ہو بار بار تم غائب بات کر رہے ہو. یہ حدیث سے ثابت ہے فرشتوں سے کچھ تمام فرشتوں سے نہیں. اس کا میں جواب دے دیا سامعین سنے گا. بار بار ایک بات نہ کرو بار بار ایک تقریر نہ کرو. میں نے یہ ثابت کر دیا کہ فرشتوں سے جو دعا کا لفظ اس کا وضاحت ہو گیا ہے. آفس جانا میرے کو ہاں تم آفس جاؤ لیکن ایک بات کو مجھے جواب دے دو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صحابہ نے یا سلف نے مردوں کو پکارا ہو ان کو پکارا ہے اس کا جواب ہے تمہارے پاس. تم جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فریاد کرتے ہو امام ذہبی رحمۃ اللہ ایک فقہ رابی کو سند پہ ارے بھائی فقہ رابی بات دو قرآن حدیث سے پیش کرو. ابھی تو بولے کسی ایک محدث کا بھی پیش کر دو. ارے بھائی محدثین سے حدیث سے سند کے ساتھ پیش کرو. پیش کر دیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ غائب میں فرشتوں کو پکارو. تو تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ نے پکارا ہو؟ ارے نہیں پکارا چاہیے. ایک منٹ یہی لکھتا ہے کیا لکھتا ہے کہ اگر آدمی ذکر نفی نہیں ہوتا یعنی جب ذکر نہ آ جائے تو وہ نفی نہیں یعنی ٹھیک ہے سامعین وچار کرنا ہوگا نا کہ غائب میں پکارنے سے